अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप सब कैसे हैं। एहसास के दरीचों पर नॉवल बाय सना ज़फ़र। आज सुनते हैं इसकी तीसरी और आखिरी एपिसोड। ड्राइवर ने गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोला। ड्राइवर की ड्यूटी सिर्फ ऑफिस तक थी, लिहाजा ऑफिस की पार्किंग में गाड़ी रोककर वो अंदर चला गया। वो वहीं बैठी रही। चंद मिनटों बाद वो वापस आया तो खिड़की में झुककर उसने कुछ कहा। उसके बात पर उसने सर हिलाकर सलाम किया और वो चला गया। उसने वक्त देखा तो 9:30 हो चुके थे और पार्टी का वक्त 10 बजे था और अभी 1 घंटे की ड्राइव के बाद वहाँ पहुँचना था। तकरीबन 5 मिनट बाद वो ऑफिस से बाहर आया। स्याह डिनर सूट में उसकी शानदार पर्सनालिटी मज़ीद निखर गई थी। उसके हर उठते कदम के साथ उसकी दिल की धड़कनें तेज़ होने लगी तो वो नज़रें फेर कर दूसरी तरफ देखने लगी। मैं तुम्हारा ड्राइवर नहीं हूँ कि तुम्हें इस तरह ले जाऊँ। स्टीयरिंग सीट पर बैठकर उसने उसके पीछे बैठे रहने पर एतराज़ किया था और फ्रंट डोर खोलने पर वो उसके बराबर आन बैठी और उसने सिर्फ एक नज़र उस पर डाली थी और गाड़ी स्टार्ट करके दौड़ पड़े। सड़कों पर ज़िंदगी अपनी पूरी आबोताब के साथ रवां दवा थी। शुक्र है तुम्हें भी किसी पार्टी को अटेंड करने के लिए एटिकेट्स मालूम है, वरना मैं तो समझा था तुम इन चीज़ों से अनजान हो। मालूम नहीं कि उसने उसकी मामूली की सादगी पर चोट की थी या इस वक्त की खूबसूरती को सराहा था। वो कुछ न समझ सकी, इसलिए खामोशी से खिड़की के पार देखने लगी और बाकी तमाम रास्ता खामोशी की नज़र हो गया। गाड़ी से निकलकर उसने अपनी तरफ का दरवाज़ा बंद करते हुए अपने इर्द गिर्द का भरपूर जायज़ा लिया था, जबकि अरसल की निगाहें उसके खूबसूरत सरापे में उलझ कर रह गई थी। बड़ी बड़ी लाइटों की दूधिया रोशनी ने उसके हुस्न को दो आतिशा बना दिया था। रोशनियाँ क्या पहली बार देखी हैं जो यूं टाइम ज़ाया कर रही हो। निगाहों में 27 के बावजूद वो उखड़ लहजे में ही मुखातिब हुआ था तो अंदर ही अंदर कट कर रह गई कि वो तो उसकी नज़रों से बचने के लिए खुद को बेनियाज जाहिर कर रही थी। उसने कदम बढ़ाए तो वो उसके पीछे हो ली। गार्ड ने इनविटेशन कार्ड देखकर उन्हें अंदर जाने दिया। राजा एंड मिसेस राजा इंटरप्राइजेस के मालिक ने उन्हें खुश दिली से वेलकम कहा। राजा साहब चूँकि मंसूर साहब के देरीना दोस्तों में से थे, इसलिए अरसल को देखते ही गले लगा लिया और गिला किया। अरे बेटा, चुपके चुपके शादी रचा डाली और हमें बुलाना तो दूर की बात, खबर तक ना की। नो अंकल, चुपके चुपके शादी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जब भी शादी करूँगा तो डंके की चोट पर ही करूँगा और सबसे पहला कार्ड आपको भिजवाऊँगा, उसने हंसते हुए जवाब दिया और साथ ही तनवीना का तारुफ कराया। आई एम सॉरी बेटा, ऐसी गलतफहमियाँ अक्सर हो जाती हैं। और फिर अरसल जैसे बंदे के साथ कोई लड़की देखकर उन्होंने तनवीना से माजरत की और साथ ही उसके मजबूत किरदार की गवाही दी, लेकिन वो सिर्फ पुरअकार अंदाज में हल्का सा मुस्कुराई थी। वो आगे बढ़े तो राजा साहब के छोटे बेटे, जिसकी उम्र यकीनन 30 से भी कुछ ऊपर ही होगी, उसने उन्हें रिसीव किया और खुश दिली से बातें करता हुआ निशिस्त गाहों की तरफ ले आया। काफ़ी मेहमान आ चुके थे, लेकिन शायद अभी और आना बाकी थे। यहाँ गैर मुल्कियों के साथ साथ पाकिस्तानी भी काफ़ी तादाद में मौजूद थे। ऐसा लगता था जैसे दुनिया के तमाम बिजनेसमैन आज यहाँ ही इकट्ठे हों। अरसल तो जल्द अपने मिलने वालों के साथ खुशगप्पियों में मसरूफ़ हो गया। अलबत्ता वो अपनी जगह पर खामोश बैठी कोल्ड ड्रिंक के सीप लेती रही, लेकिन चूँकि उसे भी कारोबारी दुनिया में कदम रखे काफ़ी अरसा हो चुका था, इसलिए उसे भी जल्द ही कंपनी मिल गई और शायद कुछ उसकी अपनी शख्सियत का चार था कि उसे मरकज़ निगाह बनने में देर न लगी। अरसल, आपकी मिसेज़ बहुत खूबसूरत हैं। वो इस वक्त मुल्की व गैर मुल्की ग्रुप में खड़ा था, तभी किसी ने उससे कहा। उसने कहने वाले की बात की तरदीद नहीं की, बल्कि दूर खड़ी किसी खातून के साथ बातें करती तनवीना को देखा था। शायद हद से ज़्यादा मुहतात और मशरक़ी हैं। वो उस पर नज़रें जमाए तबसरा कर रहे थे और वो कि जिसने अभी थोड़ी देर पहले दिल ही दिल में उसकी खूबसूरती को सराहा था, अब यूँ किसी का उस पर तबसरा करना
اچھا نہیں لگا۔ یہ نہیں تھا کہ اس نے خود کو مرکز نگاہ بنانے یا خود کو نمایاں کرنے کے لیے بہت محنت کی تھی، بلکہ یہ اس کی اپنی شخصیت کا ایک مخصوص رکھ رکھاؤ تھا جو اسے سب سے نمایاں کر رہا تھا، جبکہ اس کی نسبت یہاں موجود خواتین نے فیشن کی حدود کو چھوا ہوا تھا اور عریاں ہوتے جسم کی نمائش میں فخر محسوس کر رہی تھی۔ اگر ان کی مسز ہیرا ہے تو یہ خود کیا کسی سے کم ہے؟ ایک غیر ملکی عورت نے اس کی بھرپور مردانہ وجاہت کو بڑی گہری نظروں سے دیکھا تو باقی ارد گرد کھڑے لوگ اس کی نظروں کا مطلب سمجھ کر ہنس دیے، جس میں ارسل کی بھی خفیف سی ہنسی شامل تھی۔ 3 گھنٹے کی طویل میٹنگ کے بعد کھانا سرو کیا گیا تھا۔ انکل، میرا خیال ہے اب ہمیں بھی اجازت دیں۔ راجہ صاحب مہمانوں کو سی آف کر رہے تھے جب تنوینہ کو لیے وہ بھی ان کے پاس چلا آیا۔ رائٹ بیٹا، کبھی گھر کا چکر لگاؤ نا۔ منصور کے بعد تو تم نے بالکل ہی تعلقات ختم کر دیے ہیں۔ ارے نہیں انکل، پاپا کے بعد مصروفیت ہی کچھ اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ ٹائم ہی نہیں ملتا۔ ہاں، بزنس کا بوجھ بھی تو اب سارا تمہارے کندھوں پر ہے، لیکن یار میل جول سے تو اپنا ہی فائدہ ہوتا ہے۔ اوکے انکل آنٹی، خدا حافظ۔ اس نے تنوینہ کے بار بار ریسٹ واچ دیکھنے پر جلدی سے بات ختم کی اور مصافحہ کرتے آگے بڑھ گیا۔ بہت ذہین اور قابل لڑکا ہے، دیکھنا یہ بہت آگے تک جائے گا۔ انہوں نے اس کی پشت کو دیکھتے ہوئے اپنے برابر کھڑی بیوی اور بیٹیوں کے سامنے اس کی تعریف کی۔ اسی وقت ان کا سب سے چھوٹا بیٹا فرحان بھی قریب آ گیا۔ جی ہاں پاپا، اور ان کی مسز بھی بہت قابل اور ذہین ہے، بزنس کی بہت سمجھ بوجھ رکھتی ہیں، اس نے کہا تو دونوں میاں بیوی اس کی بات پر ہنس دیے۔ لیکن اسی وقت کچھ اور مہمان ان کے قریب چلے آئے اور بات آئی گئی ہو گئی۔ واپسی پر دونوں کے درمیان ہونے والی گفتگو کا موضوع آج کی میٹنگ ہی تھا، جس پر دونوں اپنا اپنا اظہار خیال کر رہے تھے۔ یہ گاڑی کدھر لے کے جا رہے ہیں آپ؟ مجھے آفس نہیں، گھر جانا ہے۔ اوہ سوری، باتوں میں مجھے خیال ہی نہیں رہا، بتاؤ کدھر جانا ہے؟ اس کے کہنے پر اس نے راستہ بتا دیا۔ بس یہیں روک دیں۔ اس نے گھر سے کافی فاصلے پر گاڑی رکوا دی۔ کیوں، گھر تک جانے میں کیا قباحت ہے؟ یوں تو کوئی نہیں، لیکن میری اماں بہت مہمان نواز ہیں، آپ اگر وہاں تک گئے تو آپ کو گھر کے اندر بھی جانا پڑے گا اور چائے کا 1 کپ بھی پینا پڑے گا، جو کہ شاید آپ کی شایع شان نہ ہوگا۔ اس کے کہنے پر اس نے بھی کچھ کہنے کے لیے لب کھولے اور پھر سختی سے بھینج لیے۔ اوکے سر، خدا حافظ، اس نے دروازہ کھولتے ہوئے کہا، لیکن پھر کچھ یاد آنے پر اس کی طرف مڑی۔ تھینک یو ویری مچ۔ اس کے لہجے کے ساتھ ساتھ اس کی آنکھوں میں بھی تشکر تھا۔ وہ حیرانگی سے اسے دیکھنے لگا۔ وہ گاڑی سے باہر نکلی تو گھپ اندھیرے نے اس کا استقبال کیا۔ گاڑی کی لائٹس کے علاوہ بس کہیں کہیں بھی اسٹریٹ لائٹس کی روشنی تھی۔ رات کے 12 بجے کا وقت اور ایک تنہا لڑکی گاڑی سے نکل کر جا رہی تھی۔ اگر کوئی دیکھ لے تو اس نے ایک دم جھرجھری لی۔ البتہ آج اس کا واقعی دل چاہا تھا کہ وہ اس کے کردار کی عظمت کو سلام کرے۔ وہ تہہ دل سے اس کی شکر گزار تھی۔ عورت بظاہر جتنی بھی طاقتور اور مضبوط نظر آئے، لیکن اندر سے بہت کمزور اور کھوکھلی ہوتی ہے۔ ابھی وہ گلی کا موڑ موڑی تھی کہ جین مل گیا۔ تھینک گاڈ اپی آپ آ گئیں۔ اماں نے نہ جانے کتنے چکر لگوا لیے ہیں۔ اور جب وہ گھر پہنچی تو اماں نے سکون کا سانس لیا۔ وہ اس وقت اسپیشل بزنس نیوز میگزین کی ورق گردانی کر رہی تھی کہ جس میں اس دن کی اہم میٹنگ کی تفصیلات و تصاویر کے ساتھ شرکاء کے ناموں کی فہرست شائع ہوئی تھی۔ اور پھر اپنا نام پڑھ کر اس کے غصے کی انتہا نہ رہی۔ یہ کیا ہے سر؟ اس نے میگزین اس کے سامنے لا پٹکا تو وہ ایک نظر اس پر ڈال کر میگزین دیکھنے لگا، حالانکہ وہ بڑی تفصیل سے اس کا مطالعہ پہلے ہی کر چکا تھا۔ کیا دکھانا چاہ رہی ہیں آپ؟ اس نے سنجیدہ ہونے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے پوچھا تو اس کا جی چاہا کہ یا تو اپنا سر پھاڑ لے یا پھر اس کا۔ لسٹ دیکھیں، اس نے دانت کچکچا کر کہا۔ ہاں، مسٹر اینڈ مسز ارسل منصور، اس طرح بڑبڑایا کہ وہ بآسانی سن سکے اور ساتھ ہی ہونٹوں پر در آنے والی بے ساختہ مسکراہٹ کو نہ روک سکا۔
تو اب اس میں میرا کیا قصور ہے مس تنوینہ؟ میں نے تو وہاں آپ کے سامنے ہی اس بات کی تردید کی دی تھی، لیکن اگر وہ پھر بھی اس غلط فہمی کا شکار ہو گئے ہیں تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ وہ ایزی ہو کر بیٹھتے ہوئے کچھ سنجیدگی سے بولا۔ لیکن میں ایسی غلط فہمیاں افورڈ نہیں کر سکتی سر، وہ ایک ایک لفظ چبا چبا کر بولی۔ تو پھر اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ اس نے میگزین اس کی طرف پھینکا۔ آپ ان کے دفتر فون کر کے اس غلط فہمی کی تردید تو کر سکتے ہیں۔ آئی ایم سوری مس تنوینہ، میرے پاس اتنا فالتو وقت نہیں ہے، اور پھر میں کس کس کے دفتر فون کر کے بتاؤں گا کہ آپ میری مسز نہیں ہیں؟ ایک نظر اس پر ڈال کر وہ یہ بات بولا۔ دوسروں کو خواہ مخواہ اپنی طرف متوجہ کروانے کا کوئی فائدہ نہیں، اور ویسے بھی اس میں اعتراض کی کوئی بات نہیں ہے۔ اس میں آپ کا نام تو نہیں آیا نا؟ مسز ارسل منصور ہی لکھا ہے۔ وہ ایک دفعہ پھر محفوظ انداز میں مسکرا دیا تو اس کی یہ مسکراہٹ اسے مزید چڑھا گئی۔ کچھ دنوں سے تو ویسے بھی اس کے ہونٹوں پر سجی مطمئن اور خوبصورت سی مسکراہٹ، جو کہ بات بے بات گہری ہو جاتی تھی، اسے کنفیوز کیے دیتی تھی۔ وہ میگزین اٹھا کر پاؤں پٹکتی اپنی سیٹ پر آ گئی اور نمبر دیکھ کر ریسیور اٹھایا اور نمبر ملا دیا۔ دوسری طرف راجہ صاحب کا بیٹا فرحان تھا، اور پھر اس نے تعارف کے بعد اپنا مدعا بیان کیا تو جیسے وہ حیرت سے اچھل ہی تو پڑا تھا۔ ریئلی؟ وہ بے یقینی سے بولا۔ یو آر سیور کہ آپ کی ارسل منصور کے ساتھ ایسی کوئی ریلیشن شپ نہیں اور نہ ہی ایسی کمٹمنٹ ہے؟ اس نے دوبارہ تصدیق چاہی۔ جی ہاں، اس نے کاٹدار لہجے میں جواب دیا۔ او آئی سی، اس کا اندازہ سوچتا ہوا تھا۔ اینی وے آئی ایم ویری ہیپی، کیونکہ میرے لیے یہ بہت بڑی خوشخبری ہے، لیکن مجھے حیرت اس بات پر اس نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ پھر چند لمحوں کی خاموشی کے بعد وہ دوبارہ گویا ہوا۔ مس تنوینہ پلیز مجھے اپنے گھر کا ایڈریس بتائیں۔ ایکچولی میں اپنے پیرنٹس کو بھیجنا چاہتا ہوں، کیونکہ مجھے اب تک صرف آپ جیسی ہی لائف پارٹنر کی تلاش تھی، وہ کہہ رہا تھا، اور اس کا غصہ انتہائی درجے تک پہنچ چکا تھا، لیکن وہ صرف دانت کچکچا کر رہ گئی اور غصے سے ریسیور کریڈل پر پٹک دیا۔ اگلے ہی لمحے انٹرکام کی بیل ہوئی تو اس نے اسی انداز میں ریسیور اٹھایا۔ یس، لہجہ کاٹدار تھا۔ ہو گئی تسلی؟ اس کی مسکراتی آواز کانوں سے ٹکرائی تو وہ کھٹ سے ریسیور رکھ دی۔ اس کی آنکھوں میں نمی اتر آئی تھی۔ کیسی بے بسی تھی! کیا عورت کے لیے کوئی جائے پناہ نہیں کہ جدھر جائے کالے بھیڑیے پہلے سے منہ کھولے کھڑے ہوتے ہیں؟ وینا بی بی جی، یہ کوئی صاحب آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ وہ اپنے کام میں بزی تھی جب رحمت نے ایک کارڈ لا کر اس کے سامنے رکھ دیا۔ عمر سلطان؟ وہ کارڈ پڑھ کر بڑبڑائی۔ اس کا انداز سوچتا ہوا تھا۔ یہ صرف مجھ سے ملنا چاہتے ہیں یا کسی دفتری کام کے سلسلے میں آئے ہیں؟ اس کا انداز الجھا ہوا تھا۔ نہیں جی، وہ صرف آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، تم انہیں وزٹنگ روم میں بیٹھاؤ، میں آ رہی ہوں۔ عمر سلطان کو مجھ سے کیا کام آن پڑا جو یوں اسے ملنے آنا پڑا؟ پہچان تو وہ گئی تھی کہ عمر سلطان کا نام سنتے ہی کہ وہ کون ہے۔ جب وہ وزٹنگ روم میں داخل ہوئی تو ایک خوبصورت شخصیت اس کے سامنے تھی۔ جی فرمائیے، اور رسمی دعا سلام کے بعد بولی۔ مس تنوینہ حیدر، یقیناً خالص گھریلو قسم کی باتیں آفس میں اچھی نہیں لگتی، لیکن گھر میں آپ سے ملنے کی میں نے بارہا کوشش کی، لیکن شاید آپ بہت زیادہ مصروف رہتی ہیں کہ کسی وقت گھر میں نہیں ملتی، اس نے شائستہ لہجے میں کہا۔ جی فرمائیے، کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ مس تنوینہ، غلطیاں ہر انسان سے ہوتی ہیں، لیکن پھر ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ اسے اپنی ان غلطیوں کا خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ عمر صاحب، میرا خیال ہے اتنی لمبی تہمید باندھنے کی بجائے اگر ٹو دی پوائنٹ بات کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اس کے کہنے پر وہ لب بھینچ کر خاموش ہو گیا۔ اس کا سوچتا ہوا انداز بتا رہا تھا کہ وہ بات کا سرا تلاش کر رہا ہے۔ مجھے اندازہ ہے کہ آپ کا وقت بہت قیمتی ہے، لیکن اگر کوئی انسان زندگی اور موت کے دوراہے پر کھڑا ہو اور یہ آپ کے اختیار میں ہو کہ چاہے تو آپ اسے موت کے کنویں میں دھکیل دیں یا چاہیں تو اسے نئی زندگی کی نوید دے دیں، تو پھر آپ کون سا راستہ منتخب کریں گی؟ عمر صاحب،
میں انسان ہوں، خدا نہیں کہ جسے موت اور زندگی پر اختیار ہو۔ ہاں، اگر کسی کی میری وجہ سے جان بچ جائے اور وہ موت و زندگی کی کشمکش سے نکل آئے تو یقیناً مجھے بہت خوشی ہوگی۔ اس نے کہا تو جیسے اس کا حوصلہ بڑھا تھا، وہ گہری سانس لے کر دوبارہ گویا ہوا۔ تنوینہ، ہماری دادو بہت بیمار ہیں، وہ آپ سے ملنا چاہتی ہیں، اپنی کی گئی زیادتیوں کی معافی مانگنا چاہتی ہیں، بہت شرمندہ ہیں وہ آپ سے اپنے کیے پر۔ اس کے کہنے پر تنوینہ کے اعصاب تن گئے۔ مسٹر عمر سلطان، انہوں نے تو مجھے دیکھا ہی نہیں، پھر زیادتی کا کیا سوال؟ ان کے لیے تو میں اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی مر چکی تھی، تو پھر آج کیسے انہیں میری یاد آ گئی؟ وہ تنے تنے چہرے اور ترکش لہجے میں بولی۔ دادا ابا مرنے سے پہلے انہیں آپ کے متعلق بتا گئے تھے، اس نے نظریں چرا کر بتایا۔ او آئی سی۔ پے در پہ ہونے والے حادثات نے انہیں اپنی زیادتیوں کا احساس دلا دیا ہے۔ میری ماما پاپا ایک ایئر کریش میں جان بحق ہو گئے۔ بڑی پھپھو کو پہلے ہی طلاق ہو چکی تھی، چھوٹی پھپھو بھی بیوہ ہو کر گھر آ گئی، لیکن پھر جلد ہی بڑی پھپھو نے کسی بوڑھے رئیس سے شادی کر لی اور چھوٹی پھپھو نے بھی ایک بہت بڑے بزنس مین کو پھانس لیا اور دونوں ہی دادو کو بھول گئی۔ اب صرف میں اور دادو ہیں، اور دادو ہر وقت آپ کو یاد کرتی ہیں، میرے سامنے ہاتھ جوڑتی ہیں کہ کہیں سے بھی تنوینہ حیدر کو ڈھونڈ لاؤں، میں اس کے قدموں میں گر کر معافی مانگ لوں گی۔ خود پر پڑی تو خدا یاد آ گیا، اس نے طنزیہ کہا۔ مسٹر عمر، آپ کی دادو دولت کے غرور میں بھول گئی تھی کہ مکافات عمل بھی ہوتا ہے، کہ اپنے کیے کی سزا دنیا میں ہی اللہ دے دیتا ہے، اور ان سے کہیے گا کہ معافی مجھ سے نہیں، اس عورت سے مانگیں جس کی زندگی انہوں نے عذاب بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اس کا لہجہ زہر خند تھا۔ مس تنوینہ پلیز، اگر آپ غیر جانبدار ہو کر سوچیں تو سب سے زیادہ زیادتی تو آپ پر آپ کی اپنی ماں نے کی ہے، کہ جسے آپ کو دوسروں کی گود میں ڈال کر خود اپنے لیے خوشیاں تلاش کر لیں۔ اس نے اس کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا۔ مسٹر عمر، اس سرد لہجے میں پھنکاری، میری ماں نے میرے ساتھ زیادتی کی یا نہیں یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے، اور نہ ہی میں کسی کو اس معاملے میں بولنے کی اجازت دیتی ہوں۔ جائیے اور جا کر اپنی دادی حضور سے کہہ دیجیے کہ میری ماں سے معافی مانگیں۔ جس دن انہوں نے انہیں معاف کر دیا، میرے دل سے بھی ساری نفرتیں دھل جائیں گی، اس نے تیز لہجے میں کہا، اور پھر وہاں رکی نہیں۔ اس کے بعد بھی کئی بار منع کرنے کے باوجود وہ اپنے ارادوں سے باز نہ آیا، کبھی اس کے روبرو اور کبھی فون کر کے اسے قائل کرنے کی کوشش کرتا رہا، لیکن وہ تھی کہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ وہ اس سے اتنی عاجز آ گئی تھی کہ آخر اسے چوکیدار سے کہنا پڑا کہ اس نام کے شخص کو اندر نہ آنے دے، اور فون بھی اس کی بات سنے بغیر ہی بند کر دیتی۔ لیکن ایک دن وہ آندھی و طوفان بنا چلا آیا۔ صاحب رکو، چوکیدار اس کے پیچھے پیچھے تھا۔ بی بی صاحب دیکھو، میں نے اسے بہت منع کیا لیکن یہ پھر بھی آ گیا ہے، چوکیدار نے خالص پٹھان لہجے میں کہا۔ تم جاؤ۔ اور پھر وہ اس کے بولنے سے پہلے ہی بول اٹھا۔ میں تمہیں لینے آیا ہوں تنوینہ، اور لے کر جاؤں گا، چاہے اس کے لیے مجھے زبردستی کیوں نہ کرنی پڑے۔ پھنکارتا ہوا لہجہ اور آنکھوں سے نکلتے شعلے اسے بھسم کر رہے تھے۔ دادو کی حالت بہت خراب ہے اور ان کی زبان پر صرف تمہارا نام ہے۔ یقین کرو، اگر دادو کو کچھ ہو گیا تو میں تمام عمر تمہیں معاف نہیں کروں گا۔ کسی رشتے کے تحت نہ سہی، انسانیت کے ناطے ان سے مل لو۔ اس کی باتوں پر وہ سوچنے لگی۔ سوچنے کا وقت نہیں ہے تنوینہ، تمہیں ابھی اور اسی وقت میرے ساتھ چلنا ہوگا، ورنہ پچھتاوے تمام عمر تمہارا پیچھا کرتے رہیں گے۔ چلیں، میں آپ کے ساتھ چلتی ہوں۔ وہ ایک دم اٹھ کھڑی ہوئی۔ ایک لمحے کو اس نے بے یقین نظروں سے دیکھا اور پھر آگے چل دیا، اور وہ بنا کسی کو کچھ بتائے اس کے ساتھ چل آئی۔ دادو، آنکھیں کھولیں، دیکھیں کون آیا ہے، وہ ان کے قریب جھکا کہہ رہا تھا، اور وہ تھیں کہ بستر پر پڑے ہڈیوں کے اس ڈھانچے کو حیرت اور دکھ سے
साकत खड़ी तक रही थी। दादा अब्बा ने उसे उनकी तस्वीर दिखाई थी जिसमें वो बड़े गुरूर और तमकनत से खड़ी थी, और अब सामाने इबरत बना उनका लागर वो कमज़ोर वजूद सामने था। दादो प्लीज़ देखें ना कौन आया है। उसके दोबारा पुकारने पर उनके जिस्म में हल्की सी हरकत हुई और होठों की बेआवाज़ बेजिन्स ने उसे अपनी तरफ मुतवज्जा किया। कौन कौन मेरी तानी आई है? उसने आँखों के इशारे से उसे करीब आने को कहा। जी हाँ दादो, आपकी तानी ही आई है। कहाँ है? वो बेचैन हो उठी और हाथ बढ़ाकर टटोलने लगी, जिसे उसने चंद कदम बढ़ाकर जल्दी से थाम लिया। वो उनके बिल्कुल करीब आ गई। वो चाहते हुए भी उसकी आँखों में नमी उतर आई थी। मेरी तानी, मेरी तानी। उन्होंने जल्दी जल्दी उसका बाजू टटोलना शुरू किया और चुंधियाती हुई आंखें खोलकर देखने की कोशिश की, और वो थी के बावजूद कोशिश के अपनी सिसकियां ना रोक सकी। दिल पर छाया आया नफ़रतों का गुब्बारा एकदम ही धुल गया। उनकी हालत देखकर तो एक संगदिल दुश्मन भी उन्हें माफ़ कर देता, और वो तो उनका अपना खून थी। नर्म दिल रखने वाली इन खूबसूरत रिश्तों को तरसी हुई। मेरी बच्ची, मेरी तानी, मुझे माफ़ कर दे। उन्होंने कांपते लरसते कमज़ोर हाथ उसके सामने जोड़ दिए। नहीं नहीं दादो, ऐसा ना करें। वो तड़प उठी। मैं आपकी बेटी हूँ, आपकी तानी हूँ, मुझे आपसे कोई गिला नहीं, कोई शिकायत नहीं। वो रोती चली गई। डॉक्टर उनकी ज़िंदगी से मायूस थे, लेकिन उसका आना एक मुअज़्ज़ज़ा की तरह काम कर गया। डॉक्टर भी हैरान थे कि ये मुअज़्ज़ज़ा कैसा। उसने ऑफ़िस फ़ोन करके तानिया को बता दिया था कि वो कुछ दिन ऑफ़िस नहीं आ सकेगी, लेकिन ना आने की वजह नहीं बताई थी। पता चलने पर अरसल को पता चला तो उसका गुस्सा सातवें आसमान को छूने लगा कि वो तो पहले ही 2 दिन से उसके ना आने पर डिस्टर्ब था। क्यों आखिर ऐसी क्या मजबूरी आन पड़ी जो वो यूं बिना बताए बगैर इजाज़त चली गई? सर, उनकी कोई अजीज़ा बीमार हैं। तो क्या वो डॉक्टर है जो वहाँ बैठकर उनका इलाज करेगी? वो बोला था। आप उससे राब्ता करें और फ़ौरन आने का कहें। अपनी ही अजरादारी समझ रखी है, ज़रा सी ढील दे दो तो सर पर चढ़ने लगती है। लेकिन इन हालात में न तो वो आ सकती थी और न वो आई। दादो की हालत दिन ब दिन बेहतर होने लगी थी। वो जी जान से उनकी तीमारदारी में जुटी हुई थी। अम्मा से उसने इजाज़त ले ली थी। जिस दिन वो अस्पताल से घर मुंतकिल हुई तो खुशियों की कोई इंतहा न रही थी। वो बार बार उसका चेहरा अपने हाथों में लेकर चूम रही थी, गौर से देख रही थी। देखो देखो उमर, उसकी आंखें बिल्कुल मेरे हैदर जैसी हैं और बाकी सारा नाक नक्शा अपनी माँ पर गया है। उन्होंने कहा तो वो उसकी तरफ बगौर देखने लगा। ये लड़की वैसी नहीं थी जैसे मैं उसे समझता था। हकीकतन बहुत अच्छी और खुलूस लड़की है। वो सोच कर रह गया। वो उसके इस तरह देखने पर खजल सी हो गई। जाओ उमर, आज मेरी बच्ची को शॉपिंग करा लाओ। नहीं दादो, मुझे उसकी ज़रूरत नहीं है। उसने फ़ौरन इनकार कर दिया। क्यों ज़रूरत नहीं है? इतने दिनों से मेरे साथ बंधी है और पहली दफ़ा आई हो मेरे पास। लो देखो तो, अभी तक बैठी हो। जाओ, जाकर तैयार हो जाओ। और फिर उसके मना करने के बावजूद उमर ने उसे ढेरों शॉपिंग करवाई थी, और जब वो दोनों बड़े बड़े शॉपिंग बैग उठाए शॉपिंग सेंटर से बाहर निकल रहे थे, अंदर आते अरसल पर उसकी नज़र पड़ी। वो ठिठक कर रुक गया, लेकिन उसके पीछे खड़े उमर को देखकर उसे उसकी आंखों से शोले से लपकते महसूस हुए, और फिर वो तेज़ी से आगे बढ़ गया। वो गहरी सांस लेती उमर के साथ गाड़ी में आ बैठी। उमर, ये चाबी लो। मेरी सेफ में नीली फाइल है, उसे निकाल कर लाओ। आज मुझे एक कर्ज़ उतारना है। कमरे के एक कोने में रखी सेफ में से फ़ाइल निकाल कर उसने दादू को दे दी। ये लो तानी, ये तुम्हारा हक है। उन्होंने वो फ़ाइल उसको दे दी। ये क्या है दादू?
तुम्हारे बाप की जायदाद के कागजात, उन्होंने कहा तो वो नासमझी के अंदाज में उन्हें देखने लगी। जब तक तुम्हारे दादा ज़िंदा रहे उन्होंने किसी को उन्हें हाथ लगाने नहीं दिया। हैदर का अपना एक जमा जमाया कारोबार था, उसकी अपनी फैक्ट्री थी। ये घर भी उसी ने बनवाया था जिसमें उसे बसना नसीब न हुआ, और वो कर्ब से बोली, और ये सब कुछ तेरा है और उस पर अब सिर्फ तुम्हारा हक है। वो खामोश हुई तो उमर को भी कुछ कहने का मौका मिला। यूँ तो पापा का कारोबार भी बहुत अच्छा था, लेकिन उनकी वफ़ात के कुछ अरसा पहले ही उनका कारोबार आहिस्ता आहिस्ता ठप हो रहा था। जो भी डीलिंग करते उसमें घाटा ही होता, और फिर उनकी वफ़ात के बाद तकरीबन सब कुछ ख़त्म हो गया। कोशिश तो मैंने बहुत की लेकिन कामयाब ना हो सका, और फिर मजबूरन मुझे हैदर चाचू की फैक्ट्री की तरफ मुतवज्जा होना पड़ा। दादा अब्बा जब तक ज़िंदा रहे उन्होंने उसे बहुत खूबसूरती से संभाला और वहाँ से होने वाले प्रॉफिट को बैंक अकाउंट में जमा कराते रहे, और वो आज भी आपके नाम जमा है। दादा अब्बा से मैंने सीखा तो बहुत कुछ, लेकिन फिर भी फैक्ट्री को इस मुकाम पर न ला सका जो चाचू के ज़माने में था। और फिर दादों की अचानक बीमारी ने सब कुछ धर्म भरम कर दिया। गहरी सांस लेते हुए वो खामोश हो गया। और दोनों फुफ्फू वो कहाँ हैं? वो जो बड़े इन्हमाक से सब सुन रही थी एकदम बोल उठी। वो दोनों अपने अपने शौहरों के साथ मुल्क से बाहर हैं। दादों की बीमारी के मुताल्लिक उन्हें मालूम है, और वो हफ्ते में एक आध बार फ़ोन करके अपना फ़र्ज़ पूरा कर लेती हैं। उसके बताने पर उसने दादों की तरफ देखा तो वो बेड की पुश्त से टेक लगाए खामोश बैठी थी, लेकिन बंद आँखों से निकलने वाले आंसू उनका चेहरा भिगो रहे थे। उनकी हालत देखकर उसे वाकई दुख हुआ था। किसी की औलाद पर जुल्म करते वक्त मैं ये भूल गई थी कि मेरी भी औलाद है, जिसके ज़रिए खुदा मुझे गुरूर की सज़ा देगा। वो ये सब सोच कर रह गई। दादो प्लीज़ इतनी डिसहार्ट मत हो। उसने उनके हाथ पकड़ लिए। तानी तुम अपनी माँ से कहना कि मुझे माफ़ कर दे। उसे मेरे पास ज़रूर लेकर आना। नहीं, बल्कि जब मैं चलने फिरने के काबिल हुई तो खुद जाऊंगी उसके पास। बस तू मेरी सिफारिश कर देना। ठीक है दादो, कह दूंगी। अब वो कैसे बताती कि अरसा हुआ उसे खुद अपनी माँ से मिले हुए, और फिर कुछ लम्हों की खामोशी के बाद वो दोबारा गोया हुई। दादो, मेरा ख्याल है कि अब आप मुझे इजाज़त दें। बहुत दिन हो गए हैं मुझे आए हुए, और वैसे भी ऑफिस से मैंने बगैर बताए बहुत ज़्यादा छुट्टियां कर ली थी। लो भला और सुनो, अब क्या ज़रूरत है तुम्हें किसी की नौकरी करने की? माशाअल्लाह, तुम खुद फैक्ट्री की मालिक हो। उमर तुम्हारे साथ है, तुम दोनों मिलकर उसे चलाओ। अल्लाह तुम दोनों को तरक्की दे। उन्होंने इन दोनों को प्यार भरी नज़रों से देखते हुए कहा, और वो इतनी नादान तो न थी कि उनकी बात का मतलब न समझती। नहीं दादो, अभी नहीं, अभी तो मेरा बहुत लंबा सफ़र बाकी है। अभी मुझे बहुत से कर्ज उतारने हैं। और उनका हाथ थामे नज़रें झुकाए वो धीरे धीरे बोल रही थी। लो, कैसे कर्जे? अब तेरे पास पैसे की कमी नहीं है। जिसको जो देना है दे दिलाकर फारिग कर और अपना घर बसा। नहीं दादो, पैसे का कर्ज नहीं, मोहब्बतों के कर्ज। अभी बहुत बोझ है इन मोहब्बतों का मुझ पर। आप परेशान ना हो, अब मैं आती जाती रहूँगी आपके पास। उसने कहा तो वो चुप सी कर गई, और फिर ठंडी आह भरकर बोली, हाँ चली जाओ तुम भी। मैंने तुम्हें दिया ही क्या है जो अपना हक जताऊँगी। नहीं दादो, ऐसी बात नहीं है। अभी उसकी बात पूरी नहीं हुई थी कि उमर दरमियान में बोल उठा। मेरा ख्याल है तनवीना, एक दो दिन और ठहर जाती तो बेहतर होता। मेरे साथ चलकर फैक्ट्री को अगर एक नज़र देख लेती तो मुझे भी इत्मीनान हो जाएगा। उसके कहने पर उसने दादो की तरफ देखा तो उनकी आंखों में इल्तिजा थी, और फिर न चाहते हुए भी उसे चंद दिन और रुकना पड़ा। अगले दिन फैक्ट्री से वापसी पर सिग्नल पर गाड़ी रुकी तो उमर की किसी बात पर हंसते हुए ऐन बराबर खड़ी गाड़ी की स्टीयरिंग सीट पर बैठे अरसल पर नज़र पड़ी, जो उसे आग बरसाती नज़रों से घूर रहा था।
वीना ने तेजी से निगाहें झुका ली और जैसे ही सिग्नल ऑन हुआ वो जन से गाड़ी उड़ा ले गया। उसकी गाड़ी की स्पीड इतनी तेज़ थी कि उसे खदशा हुआ कहीं एक्सीडेंट ही न कर बैठे। उसने दिल में पक्का इरादा कर लिया था कि कल वो ज़रूर ऑफिस जाएगी। फैसला करके सुकून से आंखें बंद करके बैठ गई। थैंक गॉड तनवीना, तुम्हारी शक्ल तो नज़र आई। अब ज़रा अपनी खैर मनाओ। सर का गुस्सा 7वें आसमान की हुदूद को छू रहा है। दूसरे दिन जब ऑफिस पहुंची तो तानिया ने उससे कहा। ठीक इसी वक्त इंटरकॉम पर बेल हुई। जाओ, तुम्हारा बुलावा आया है। तानिया ने रिसीवर रखते हुए कहा तो वो अपनी सफाई पेश करने के लिए लफ्ज़ों को जहन में तरतीब देती उठ गई। ज़रा दिल थाम कर जाना। वो ऐसी सिचुएशन में शरारत करना भी नहीं भूली थी। वो उसे घूरती हुई निकल गई। मैं आई कॉमिन? हल्का सा दरवाज़ा खटखटा कर उसने पूछा। यस, करखत आवाज़ में कहा गया। उसके अंदर दाखिल होते ही वो बोला, आपने यहाँ आने की जहमत क्यों की मिस तनवीरा? इस इंतहाई रुखाई से कहा तो वो जवाब के लिए लफ्ज़ ढूंढने लगी, लेकिन फिर वो बोल उठा, आई एम सॉरी, न तो अब आपके लिए कोई सीट खाली है और न ही इस कंपनी को अब आपकी कोई ज़रूरत है। आई एम सॉरी सर, मेरी मजबूरी थी कि आपको इत्तला न कर सकी। मजबूरी? अय्यासियों और आवारा गर्दियों को आप मजबूरी का नाम देती हैं? वो जो इस वक्त से अपना गुस्सा कंट्रोल किए बैठा था एकदम बेकाबू हो गया। आई एम सॉरी मिस तनवीना, हमारी कंपनी को बाकिरदार वर्कर्स की ज़रूरत है। आप जैसे मर्दों के साथ बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमने, होटलिंग करने और शॉपिंग करने वाली लड़कियों की नहीं। उसके लहजे में हिकारत और नफ़रत कूट कूट कर भरी थी। उसकी ज़ुबान से लफ्ज़ नहीं शोले निकल रहे थे जिन्होंने उसे सर तापा जलाकर खाकस्तर कर दिया था। कई लम्हों तक तो वो हैरत और सदमे से उसकी आवाज़ सुनती रही। वो हैरत व बेयकीनी से उसको तके गई। कुछ देर बाद होश व हवास की दुनिया में आई और सोचने समझने की काबिल हुई। ज़िल्लत व तौहीन के एहसास से और गम व गुस्से से उसकी मुट्ठियाँ भींच गई और जिस्म का सारा खून चेहरे पर जमा हो गया। मिस्टर अरसल मंसूर, वो बोली तो उसका लहजा फनकारता हुआ था, मैंने आज तक आपकी हर ज़्यादती को बर्दाश्त किया, हर ज़िल्लत को सहा, अपनी हर तज़लील पर खामोश रही, लेकिन मैं ये कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती कि कोई यूँ मेरे किरदार पर कीचड़ उछाले। मैं अपनी किरदार कसी करने वाले को कभी माफ़ नहीं कर सकती। अफसोस, सद अफसोस मिस्टर अरसल, मुझे नहीं मालूम था कि आप इतनी गंदी और घटिया सोच के मालिक हैं। मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि आपकी जहनियत इतनी पुस्त है। रही बात मुलाजिमत की, आप जैसे इंसान के साथ अब मैं 2 मिनट भी रहना गवारा नहीं कर सकती। आपका मुझ पर यही बहुत एहसान अजीम है कि आपने इतना अरसा मुझे बर्दाश्त किया, लेकिन अफसोस मुझे इस बात पर है कि मैंने आपको समझने में बहुत बड़ी गलती की है, बहुत बड़ी गलती। उसने इंतहाई दुख और गुस्से के मिले जुले ताशरात के साथ उसे देखा और फिर एक झटके से मुड़ी और तेज़ तेज़ कदम उठाती बाहर निकल गई और अपने कमरे से अपना बैग और चादर उठाई और चली गई। लगता है सूरत हाल एक दफ़ा फिर कशीदा हो चुकी है, सरमद ने इजहार ख्याल किया। मुझे तो बाकायदा जंग के तासिरात नज़र आ रहे हैं। फरहाना ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। यार, इन हालात में सुलह का कोई अमकान है या नहीं? फहद परेशान था। मेरा ख्याल है कि जब तक एक दफ़ा जंग हो ना जाए और दोनों फरीक अपना अपना गुस्सा ठंडा ना कर लें, सुलह का अमकान नहीं है। तनवीर बोला, दोस्तों, जंग तो हो चुकी, अब इस जंग के नताइज का इंतज़ार करो। तानिया ने अपने कमरे से निकलकर इत्तला कर दी। तुम्हारा क्या ख्याल है, जीत किसकी होगी? मेरी तो दुआ है कि दोनों ही हार जाएं, क्योंकि इसी शिकस्त में ही जीत है, तानिया ने इत्मीनान से कहा।
وہ جب سے لوٹی تھی منہ سر لپیٹے پڑی تھی، نہ تو اس نے کسی سے بات کی اور نہ ہی دوپہر کا کھانا کھایا تھا۔ نہ جانے کیوں اس کے دل سے ٹیسیں سی اٹھ رہی تھیں، درد کی لہریں تھیں کہ بے قابو ہوئے جا رہی تھیں۔ اسے ارسل سے ایسی توقع ہرگز بھی نہیں تھی کہ وہ اسے اس طرح اس کے کردار کے چھتڑے اڑائے گا، اس کی ذات کا یقین اعتماد اس طرح مجروح کرے گا کہ خود بھی وہ ریزہ ریزہ ہو جائے گی۔ وہ انجانے میں ہی نہ چاہتے ہوئے بھی اسے اپنے دل میں بہت اونچا مقام دے چکی تھی، اور اس غلطی کا اب اسے شدت سے احساس ہو رہا تھا۔ وہ اتنے اونچے مقام کے قابل ہرگز بھی نہیں تھا۔ وہ خود پرست انسان کسی کے نرم و نازک جذبات کو کیا جانے، جسے غرور تھا تو صرف اپنی شخصیت پر، جسے ناز تھا تو صرف اپنی ذات پر۔ ارسل منصور، تم واقعی اس قابل نہ تھے کہ تمہیں چاہا جاتا۔ اس نے اپنی سسکی دبائی۔ میں نے سب کچھ جانتے بوجھتے آنکھ سے دوستی کی ہے، لیکن کاش کہ میں خود کو روک سکتی، کاش۔ وہ کئی دنوں سے نوٹ کر رہی تھی کہ وہ ایک دفعہ پھر الجھ گیا ہے، نہ تو کسی کام میں دلچسپی لے رہا ہے اور نہ کھانے پینے پر دھیان دے رہا ہے۔ کھانے کی ٹیبل پر صرف 2 لقمے لیتا اور اٹھ جاتا۔ آج بھی وہ الجھا اور پریشان حال گھر میں داخل ہوا تو انہوں نے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اسے پکار لیا، ارسل بیٹا۔ وہ ٹھٹک کر رکا۔ جی آنٹی۔ اس کے آنٹی کہنے پر ان کا دل کٹ کر رہ گیا۔ وہ جب اس گھر میں آئی تھی تو وہ صرف 8 برس کا تھا، اور پہلے روز بھی اس نے انہیں آنٹی ہی کہا تھا۔ انہوں نے اپنی ساری پیاسی ممتا اس پر لٹا دی، پیار کا ٹھاٹھے مارتا سمندر اس کے سپرد کر دیا، لیکن وہ آج بھی ان سے اتنے ہی فاصلے پہ کھڑا تھا جتنا کہ پہلے روز۔ یہ نہیں تھا کہ وہ انہیں پریشان کرتا تھا یا ان کی عزت نہیں کرتا تھا، مگر پھر بھی وہ بات نہ تھی جو کہ ہونا چاہیے تھا۔ شاید وہ ذہنی طور پر انہیں ماں کا مقام نہ دے سکا تھا، لیکن ان کی محبت میں کمی کسی طرح نہیں آئی تھی کہ وہ فطری طور پر ایک اچھا اور سلجھا ہوا بچہ تھا۔ اپنی اچھی عادت کے باعث وہ انہیں بے حد عزیز تھا، لیکن چونکہ وہ ان کے ساتھ بہت کم بات کرتا تھا اس لیے وہ بھی محتاط ہو کر بات کرتی، اور پھر جب سے منصور صاحب اس دنیا سے رخصت ہوئے تھے اس نے ان سے بات کرنا بالکل ہی ختم کر دیا تھا۔ نہ جانے کیوں وہ اس کی وجہ نہ جان پائی تھی۔ یہاں آؤ بیٹا میرے پاس۔ انہوں نے اپنے تاثرات چھپاتے ہوئے وہیں کھڑے کھڑے اسے پکارا تو وہ ان کے قریب سے ہوتا ہوا صوفے پر ڈھیسا گیا۔ کیا بات ہے بیٹا؟ میں کئی دنوں سے دیکھ رہی ہوں کہ تم بہت پریشان ہو، انہوں نے کہا تو وہ اپنے الجھے بالوں میں ہاتھ پھیر کر رہ گیا۔ ماں کی حیثیت سے نہ سہی، گھر کے ایک فرد کی حیثیت سے ہی اگر تم مجھ سے بات کر لیا کرو تو ہو سکتا ہے دل کا بوجھ کچھ ہلکا ہو جائے، انہوں نے بڑے رسان سے کہا تو وہ بغور ان کے چہرے کے نقوش کو جانچنے لگا۔ آنٹی، آپ نے پاپا سے شادی کیوں کی؟ اس نے اچانک ہی الٹا سوال کیا تو وہ ناسمجھی سے دیکھنے لگی۔ آخر آپ نے پاپا سے ہی شادی کیوں کی؟ اس کا سوال بدستور تھا۔ بیٹا، ہمارے معاشرے میں شریف اور عزت دار لڑکیاں شادی کرتی نہیں ہیں، بلکہ ان کی شادیاں کی جاتی ہیں۔ یہی تو میں پوچھ رہا ہوں کہ آخر پاپا نے آپ سے شادی کیوں کی؟ اس کے لہجے میں ہلکی سی تلخی کے ساتھ ساتھ شک کا عنصر بھی شامل تھا۔ بیٹا، کیا مجھ میں کوئی غلطی ہوئی، کوئی خامی یا کوئی کوتاہی دیکھی تم نے؟ اگر میں نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے تو مجھے بتاؤ تاکہ میں اس کا ازالہ کر سکوں۔ وہ بہت دھیرج سے اور سنبھلتے ہوئے انداز میں بولی۔ جی نہیں، میرا مطلب یہ نہیں تھا۔ وہ لب کاٹ کر رہ گیا۔ تو پھر؟ وہ سوالیہ انداز میں اسے دیکھنے لگی۔ تو پھر یہ کہ پاپا آپ کی بجائے کسی بھی بیوہ یا طلاق یافتہ سے شادی کر سکتے تھے، اور آپ جیسی پڑھی لکھی اور خوبصورت لڑکی کو تو کسی بھی اچھے سے اچھے گھرانے کا رشتہ مل سکتا تھا۔
وہ ابھی تک الجھا ہوا تھا۔ اس کے بتانے پر وہ بات کی تہہ تک پہنچی تو اپنی بے ساختہ مسکراہٹ کو نہ روک سکیں۔ میں بھی تو بیوہ ہی تھی بیٹا، انہوں نے کہا تو اس نے چونک کر حیرت و بے یقینی سے ان کی طرف دیکھا تو انہوں نے سر ہلا کر دوبارہ یقین دہانی کرائی۔ لیکن اسے بہت اچھی طرح یاد تھا کہ وہ جب یہاں آئی تھی تو بالکل ایک نوخیز اور نوعمر لڑکی سی تھیں، اور ان کی تصویریں آج بھی اس بات کی گواہ تھیں۔ بلکہ یہی نہیں، صرف اسے یہ بھی یاد تھا کہ جب وہ یہاں آئی تھی تو کافی عرصہ تک یونیورسٹی میں پڑھتی رہی تھی۔ ہاں بیٹا، نہ صرف بیوہ بلکہ ایک بچی کی ماں بھی، وہ کھوئے کھوئے لہجے میں بولیں تو اسے ایسا محسوس ہوا جیسے وہ حیرتوں کے پہاڑ گرا رہی ہوں اس پر۔ پھر آپ اسے ساتھ کیوں نہیں لائیں؟ میں تو لانا چاہتی تھی لیکن آپ کے پاپا نہیں مانے۔ کیوں؟ وہ جلد از جلد سب کچھ جان لینا چاہتا تھا، اس لیے کہ وہ تمہارے ساتھ کسی کی شراکت برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ میری خالی گوت اس بات کا ثبوت ہے۔ تمہارے پاپا کا خیال تھا کہ اگر میرے اپنے بچے اس گھر میں آئے تو میں تم پر توجہ نہ دوں گی۔ انہوں نے گہری سانس لیتے ہوئے بتایا تو شرمندگی سے اس کا سر جھک گیا۔ آنٹی، آئی ایم سوری آنٹی، میں نے ہمیشہ آپ کو غلط سمجھا۔ میں ہمیشہ یہی سمجھتا رہا کہ آپ نے صرف پاپا کی دولت کی وجہ سے ان سے شادی کی ہے، اور ایک دن دولت کے ساتھ ساتھ آپ انہیں بھی مجھ سے چھین کر لے جائیں گی۔ لیکن یقین کریں آنٹی، اس میں میرا کوئی قصور نہیں۔ میرا ایک دوست تھا، اس کے پاپا نے ایک بہت خوبصورت لڑکی سے شادی کر لی، حالانکہ اس کی ماں زندہ تھیں۔ پھر وہ میرے دوست کے پاپا کے ساتھ ساری دولت و جائیداد بھی سمیٹ کر لے گئی۔ جب پاپا نے آپ سے شادی کی تو اور آپ یہاں آئیں تو میں آپ کو دیکھ کر یہی سوچا کرتا تھا کہ یہ بھی تو بہت خوبصورت ہیں، یہ بھی میرے پاپا کو مجھ سے چھین کر لے جائیں گی۔ یہی وہ خوف تھا جس نے مجھے آپ کے قریب نہ آنے دیا۔ وہ کہہ کر خاموش ہو گیا تو انہوں نے اس کے جھکے سر کے بال سنوارے۔ بیٹا، سب لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے۔ اور پھر وہ دھیرے دھیرے اپنی زندگی کا المیہ اسے بتانے لگی، اپنی زندگی پر بیتے حادثات اسے بتانے لگی۔ بہت عرصہ ہو گیا تھا تمام بوجھ اپنے دل پر اٹھائے ہوئے، اب انہیں بھی کسی ہمدرد، کسی غمگسار کی ضرورت تھی۔ اور پھر بیٹا، جب خدا نے میری بہن کو اولاد سے نوازا تو میں نے بہت چاہا کہ میں اپنی بیٹی وینا کو اپنے پاس لے آؤں، لیکن تمہارے پاپا نہیں مانے۔ تو پھر مجبوراً میں نے اپنے دل پر پتھر رکھ لیا، صرف اس کی خاطر، اس کی خوشیوں کی خاطر۔ لیکن وہ مجھ سے بہت بدظن ہے شاید۔ وہ سمجھتی ہے کہ میں نے اپنی خوشیوں کی خاطر اسے دوسروں کی جھولی میں ڈال کر بھول گئی۔ آپا نے کہا تھا کہ تمہاری شادی ہو گئی ہے تو تمہیں اور بچے مل جائیں گے، لیکن میری گود تو آج بھی خوشیوں سے خالی ہے۔ ان کی آنکھیں پانیوں سے لبالب بھری تھیں۔ میں نے تو یہی سوچا کہ اگر میں نے اس سے پیار کیا، اسے توجہ دی تو وہ کہیں بٹ نہ جائے، کہیں بکھر نہ جائے۔ کانچ سے بھی زیادہ نازک تھی وہ۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میری طرح اس کے حصے میں بھی نارسائیوں کا دکھ آئے۔ وہ بہت خوش اور مطمئن تھی اپنی زندگی میں، کیونکہ اسے ماں اور باپ دونوں کا پیار مل رہا تھا، اور پھر بہن بھائی کا ساتھ بھی تھا۔ لیکن زندگی بہت ظالم ہے، بہت رنگ بدلتی ہے۔ بھائی صاحب بہت جلد اس دنیا سے چلے گئے۔ ان کے بعد آپا نے چاہا کہ وہ میرے پاس چلی آئے، لیکن وہ نہیں مانی۔ اور اب میں سوچتی ہوں کہ اچھا ہی ہوا جو یہاں نہیں آئی، ورنہ شاید ہمیشہ میری طرح بزدل ہی رہتی۔ اب حالات نے اس کانچ سے بھی زیادہ نازک لڑکی کو اتنا مضبوط بنا دیا ہے کہ وہ اب ہر مشکل کو حل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اور خدا کا شکر ہے کہ اب معاشرے میں ایک اس کا نام ہے، ایک حیثیت ہے۔ اسے دیکھ کر دل میں کسک تو اٹھتی ہے، لیکن پھر سوچتی ہوں کہ شاید یہ سب کچھ اس کی بہتری کے لیے ہی تھا۔ وہ آج اپنے دل کا ایک ایک درد اسے سنا رہی تھی۔ باتوں میں وہ دونوں اتنے مگن تھے کہ وقت گزرنے کا احساس ہی نہ ہوا۔
آج برسوں بعد اپنے دل کا بوجھ ہلکا ہونے پر بغیر نیند کی گولیاں کھائے وہ بڑے سکون سے سوئی تھیں، اور ایک وہ تھا جس کی نیند کافی دنوں پہلے اس سے روٹھ گئی تھی، اور آج بھی رات آدھی سے زیادہ گزر جانے کے باوجود سکون کا ایک لمحہ بھی اس کے پاس نہ آیا تھا۔ اس کے اندر کئی برسوں کی لگی آگ پھر بھڑک اٹھی تھی۔ سوچوں کا ایک لمبا سلسلہ تھا جو اسے آرام دہ بستر پہ بھی سکون نہیں لینے دیتا تھا۔ سوچتے سوچتے دماغ تھک گیا تو پھر خود سے الجھ پڑا۔ تنوینہ حیدر، آخر کیوں چلی آئیں تم میری زندگی میں؟ اس نے الجھ کر اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے بالوں کو نوچ دیا۔ وہ یہ جملہ آج ہی نہیں بلکہ پچھلے کئی برسوں سے ہر رات اور دن میں نہ جانے کتنی بار دہراتا تھا۔ کاش کہ پاپا نے تمہیں میرے آفس میں جاب نہ دی ہوتی، کاش کہ پہلی نظر میں ہی میرے دل نے تمہاری تمنا نہ کی ہوتی، کاش کہ میں تمہیں نظر انداز کر سکتا، اور اس طرح کے بہت سے کاش اس کی زندگی میں شامل ہو گئے تھے۔ بہت عرصے سے اس کے اندر ایک جنگ جاری تھی جو وہ خود سے بھی لڑتا آ رہا تھا۔ وہ جسے اپنے حسن و وضاحت، دولت اور شہرت پر ناز اور ایک غرور تھا، جس نے کبھی اپنے ہم پلہ لڑکی کو لفٹ نہ کرائی تھی، تو وہ تنوینہ حیدر جیسی لڑکی کے سامنے کس طرح اپنی ہار تسلیم کرتا؟ وہ جو سوچتا تھا کہ غریب لوگ اس دنیا میں پیدا ہی کیوں ہوئے، جو انسان صرف 2 وقت کی روٹی کے لیے ترسے، اسے جینے کا بھلا کیا حق ہے؟ تو ایسے میں تنوینہ حیدر جیسی حالات کی ماری ہوئی مجبور و بے بس لڑکی اس کی زندگی کی امنگ بن کر چلی آئی تھی، جس کی شخصیت میں غربت کے باوجود ایک وقار تھا، ایک تمکنت و خود اعتمادی تھی۔ اس کا ہر اسٹائل، نشست و برخاست کا انداز، رکھ رکھاؤ کا سلیقہ چیخ چیخ کر گواہی دیتا کہ دیکھو مجھے، میں کوئی عام سی نہیں بلکہ بہت غیر معمولی لڑکی ہوں۔ اور پھر پاپا کا اس کا اس طرح سے خیال رکھنا اسے مزید چڑھا جاتا کہ آخر پاپا اس غریب سی لڑکی کو کیوں اتنی اہمیت دیتے ہیں، اور پھر لاکھ اس کے وجود سے انکار کے باوجود بنا دستک دیے وہ لڑکی بغیر اجازت اس کے دل کی دنیا بسانے چلی آئی تھی۔ وہ اپنے شوردیدہ جذبات کے آگے بند باندھنے میں ناکام ہو جاتا تو اسی سے الجھ پڑتا، بلا وجہ اسے ڈانٹتا، اسے ذلیل کرتا، اس کی تحقیر کرتا۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ یہاں سے چلی جائے، لیکن شاید وہ اتنی مجبور اور بے بس تھی کہ اتنا ذلت سہنے کے باوجود بھی کہیں نہیں جاتی۔ اگرچہ وہ چاہتا تھا کہ وہ چلی جائے، لیکن جب وہ 1-2 دن چھٹی کر لیتی تو اسے اپنے دل کی دھڑکن رکتی ہوئی محسوس ہوتی تھی۔ وہ ہر جگہ، ہر چہرے میں اس کو کھوجتا تھا، اور جب وہ آتی تو خوب اس کے ساتھ الجھتا، اسے ایسے القابات سے نوازتا کہ اگر اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو وہ برداشت نہ کرتا۔ وہ بڑے ضبط سے اس کا ہر ظلم، زیادتی، ہر طنز و طعنہ برداشت کر دیتی، لیکن وہ ایسا کر کے نہ جانے اپنے کن جذبات کی تسکین چاہتا تھا۔ حالانکہ ایسا کرنے پر اس کے اندر کی آگ مزید بھڑک اٹھتی، اور ایسے میں اس کا جی چاہتا کہ اس کا گلا دبا دے جس نے اسے اس دوراہے پر لا کھڑا کیا تھا۔ وہ کسی بھی طرح اس حقیقت کو تسلیم کرنے کو تیار نہ تھا کہ ایک معمولی لڑکی کے آگے ہار جائے۔ اس نے تو ہمیشہ میدان مارا تھا، ہر جگہ بازی جیتی تھی، ہر دفعہ ونر بنا تھا، تو اب زندگی کی اتنی بڑی ہار پر کس طرح خاموش بیٹھا رہتا؟ اس نے اپنی طرف سے سر توڑ کوشش کی تھی کہ اپنے دل کو ہرا دے اور خود ونر بن جائے، لیکن یہاں وہ ناکام رہا تھا۔ ہاں، البتہ پاپا کی وفات کے بعد اسے ایسا محسوس ہوا جیسے اب وہ تنوینہ سے نفرت کرنے لگا ہے۔ کتنی خود غرض بن گئی تھی ان دنوں، بیٹیوں کی طرح چاہا تھا پاپا نے اسے، لیکن اس نے ان کے مرنے پر ہمدردی کے 2 بول بھی نہ بولے تھے۔ کتنا انتظار کیا تھا اس نے اس کا، ہر آہٹ پر چونکا تھا، ہر قدم پر تلاشا تھا، لیکن وہ نہیں آئی۔ اگر وہ آ جاتی تو شاید وہ اس کے سامنے کھل جاتا، بکھر جاتا، اپنی زندگی کے ماہ و سال کا ایک ایک لمحہ اس کے سپرد کر دیتا، اسے بتاتا کہ میں نے زندگی کا سفر بالکل تنہا کیسے طے کیا۔
मामा के बाद वो एकदम अकेला हो गया था। पापा ऑफिस चले जाते तो स्कूल से वापसी पर कोई उसे बाहों में भरकर प्यार न करता, कोई मोहब्बत से निवाले तोड़कर उसके मुंह में न डालता था। बस मेरी गवर्नेंस मेरे सामने खाना रखकर खुद रसाला पढ़ने बैठ जाती और मैं आंखों में आंसू लिए एक दो निवाले लेकर उठ जाता। रातों को अपने बेड पर लेटता, तकिए में मुंह छुपाकर मामा को याद करके रोता रहता, लेकिन कोई मेरे आंसू न पोंछता। पापा बहुत मसरूफ़ रहते, वरना मैं उन्हें ज़्यादा तंग न करता। और फिर आंटी इस घर में आ गईं, लेकिन मैंने तो अपने दिल में खुद ही गलतफहमी का बीज बो लिया था। वो मेरे स्कूल से वापसी पर मुझे लिपटा कर प्यार भी करती, मोहब्बत से खाना भी खिलाती, रात को मेरे कमरे में मुझे सुलाने भी आती। लेकिन वो जो एक डर, एक खौफ मेरे अंदर बैठ गया था, उसने मुझे उनसे करीब होने से रोक दिया। और हुआ यूँ कि वो औलाद के प्यार के लिए तड़पती रही और मैं माँ की गोद के लिए तरसता रहा। फिर जब पापा इस दुनिया से रुखसत हुए तो मुझे ऐसा लगा जैसे मेरी दुनिया अंधेर हो गई हो। मुझे सही मानों में अब पता चला कि तन्हाई क्या होती है। कोई ऐसा हमदर्द नहीं था जिसके कंधे पर सर रख सकूं। हर चेहरा मुझे मक्र व फ़रेब से अटा हुआ लगता और मैं अगर मुंतज़र था तो सिर्फ़ तन्वीना हैदर, सिर्फ़ तुम्हारा मुंतज़र था। लेकिन तुम नहीं आई। न जाने उसमें तुम्हारी क्या मसलहत थी। हालांकि मैंने ऑफिस के लोगों से सुना था कि मेरी तरह तुम भी गम से निढाल थी। मैं तुमसे मिलकर पूछना चाहता था कि आखिर तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, लेकिन वही झूठी अना आड़े आई और फिर तुम्हारे इंतज़ार की झंझलाहट को, अपने अंदर के गुस्से को मैंने नफ़रत समझ लिया। बहुत अरसा लगा मुझे खुद को ये बावर कराने में कि मुझे तुमसे नफ़रत हो गई है, और फिर खुद को बहुत मजबूत करके मैं तुम्हारे सामने आया था। लेकिन ये सब मेरी खाम ख्याली थी। तुम्हें देखते ही मेरे तमाम इरादे बिखर गए और मैं कोशिश के बावजूद भी नफ़रत नहीं कर सका तुमसे। लेकिन फिर भी मैं तुम्हारी तरफ से ही पेशकदमी का मुंतज़िर रहा। लेकिन क्यों मैंने तुम्हारा इंतज़ार किया? मैंने तुम्हें दिया ही क्या था जो तुम मेरी मोहब्बत को समझ सकती? मैंने तो तुमसे मोहब्बत करते हुए भी तुम्हें हमेशा नफ़रत का एहसास दिलाया। हाँ अरसल मंसूर, आखिर वो भी तो इंसान है। तुमने हर मोड़ पर उसे बेइज्जत किया। तुमने उससे मोहब्बत करते हुए भी बदले में मोहब्बत मांगने को अपनी तौहीन समझा। वो तो फिर एक औरत है जो मोहब्बत के मामले में हमेशा अपनी अना को ऊंचा रखती है, लेकिन नरमी से उसे जिस सांचे में ढालो ढल जाती है। लेकिन तुमने उसे क्या दिया? ज़िल्लत, तहकीर, रुसवाई, और फिर आखिर में तुमने छोड़ा ही क्या उसके लिए? उसके किरदार तक के बखेड़े उधेड़ दिए। क्या अब वो तुम्हें माफ़ करेगी? नहीं। अब तो अगर तुम उससे मोहब्बत की भीख भी मांगोगे तो वो तुम्हें न देगी। हार गया हूँ मैं, थक गया हूँ तन्वीना हैदर। मैं आज वाकई ये तस्लीम करता हूँ कि मुझे तुमसे मोहब्बत है, क्योंकि अगर मैंने आज भी उसे तस्लीम न किया तो जहनी मरीज़ बन जाऊँगा, पागल हो जाऊँगा तुम्हारे बिना। वो अपने सर बेड पर पटकने लगा। लेकिन अब मैं तुम्हें कहाँ से ढूंढूं, किससे पूछूं? मैंने तो अपने हाथों से तुम्हें खुद ही गंवा दिया और अपनी अना से मजबूर होकर खो बैठा तुम्हें। और अगर मैं तुम्हें ढूंढ भी लूँ तो क्या तुम मुझे मोहब्बत के बदले मोहब्बत दे सकोगी? शायद नहीं। और हो सकता है कि तुमने अब तक अपनी ज़िंदगी का साथी चुन भी लिया हो। और हाँ तन्वीना हैदर, मैं तुम्हें बताऊं कि मैंने तो शायद उस दिन अपनी हार तस्लीम कर ली थी जिस दिन पार्टी में सब लोग गलतफहमी का शिकार हुए और फिर तुमने अपने जिस खूबसूरत से अंदाज में शुक्रिया अदा किया था। फिर मैंने तुम्हें तुम्हारी तमाम खामियां, जो कि खामियां तो नहीं थी, समेत कबूल कर लिया। लेकिन फिर बिल्कुल अचानक ही वो अजनबी शख्स चला आया। न जाने कौन था वो जिसके साथ तुम मुझे इतनी खुश और मुतमईन दिखाई दी। और फिर मैं कैसे ये बर्दाश्त करता कि तुम मेरी ज़िंदगी में आग लगाने के बाद किसी और की रफ़ीक बन जाओ। और इस हसद ने मुझे जलाकर भस्म कर डाला, और शायद अब मैं सारी ज़िंदगी इस आग में जलता रहूँगा। हाँ अरसल मंसूर, तुम हमेशा के लिए उसे खो चुके हो। वो तुमसे बहुत दूर जा चुकी है। तुमने बहुत देर कर दी है अरसल, बहुत देर।
उसने सोचा तो उसका दिल दर्द की शिद्दत से बिलबिला उठा। नहीं नहीं तनवीना हैदर, मैं तुम्हारे बगैर जी नहीं पाऊंगा। वो धीरे धीरे नफ़ी में सर हिलाने लगा। क्या बात है अरसल बेटा, आप इस वक्त जाग रहे हैं? खैरियत? आंटी की आवाज़ पर उसने चौंक कर सर उठाया और वो धक से रह गई। इतनी सर्दी में उसका चेहरा पसीने से लबरेज था, आंखें सुर्ख अंगारा हो रही थी। क्या हुआ बेटा, तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? क्या सारी रात नहीं सोए? वो उसके करीब चली आई और दुपट्टे के पल्लू से नरमी के साथ उसका चेहरा साफ करने लगी। मामा जी मेरी जान, उसके मामा पुकारने पर वो तड़प ही तो उठी थी। मामा प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें, मुझे अपने दामन में पनाह दे दें, मैं बिल्कुल तन्हा रह गया हूँ। प्लीज़ मामा प्लीज़ मुझे अपनी आगोश में छुपा लें। उसकी फरियाद पर उन्होंने उसका सर अपने सीने से लगा लिया। मेरे बेटे तुम अकेले नहीं हो, मैं हूँ ना तुम्हारे पास। मुझे बताओ क्या परेशानी है तुम्हें, मैं तुम्हारे सारे गम समेट लूँगी मेरे बच्चे। आज उनकी भी तो प्यासी रूह सैराब हो गई थी और फिर उसने वाकई सब कुछ कह सुनाया। अपने दिल का एक एक ज़ख्म खोल कर उनके सामने रख दिया। मामा मैंने हमेशा उसके साथ ज़्यादती की, हमेशा उस पर जुल्म किया और नतीजे में अब वो मुझे छोड़ गई है। खो दिया है मैंने उसे अपने हाथों से। उसने अपने खाली हाथों को देखते हुए कहा। वो उन्हें बता रहा था और वो सोच रही थी कि खुदा कितना मेहरबान है जो अपने बंदों को उनके सब्रों का फल इस तरह भी देता है। वो तो कभी इस बात का तसव्वुर भी न कर सकती थी कि वो अपनी ही बेटी को अपने घर में बहू बना कर लाएंगे। खुदा ने उन्हें किस तरह नवाजा था कि वो उसका जितना भी शुक्र अदा करती कम था। तुम फिक्र नहीं करो बेटा, सब कुछ ठीक हो जाएगा, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। उन्होंने उसके बाल संवारते हुए एक यकीन के साथ तसल्ली दी। मेरा ख्याल है फजर की अजानें हो रही हैं, उठो वज़ू करो और नमाज़ पढ़कर खुदा से दुआ मांगो और फिर आराम से सो जाओ। इंशाअल्लाह सब ठीक हो जाएगा मेरे बच्चे। नमाज और कुरान पाक की तिलावत से फारिग होकर वो अपने लिए चाय बनाने चली गईं। अब उनका सोने का कोई मूड नहीं था, लिहाजा उन्होंने स्टडी रूम का रुख किया। वैसे भी उन्हें काफ़ी अरसा हो गया था इधर का चक्कर लगाए। तमाम किताबें और चीज़ें बेतरतीब पड़ी थीं। मुलाजिमा ही कभी कभी इधर की सफाई कर जाती थी। उन्होंने चाय का मग टेबल पर रखा और किताबों को तरतीब देने लगीं। गिर्द झाड़ने के लिए बड़ी बड़ी किताबों को बहुत एहतियात से उठाकर नीचे रखा तो उनके पीछे से नीली जिल्द वाली डायरी उनके हाथ में आ गई। उन्हें मालूम था कि मंसूर साहब कभी कभी डायरी लिखते हैं, लेकिन उन्हें कभी देखने या पढ़ने का तजज्जुस न हुआ था। लेकिन आज तो वो खुद ब खुद उनके हाथ लग गई थी। वो उसे लिए चेयर पर आन बैठी और पहला सफ़ा खोला। रईसा हुस्न सूरत में यकता थी। अच्छी बीवियों के तमाम औसाफ उसमें थे और वो एक आइडियल बीवी थी। मैंने उसे अपने दिल की तमाम तर शिद्दतों से चाहा था। उसके साथ गुजरे अज़दवाजी ज़िंदगी के 10 साल मुझे ख्वाब से लगते थे। जब उस दुनिया से रुखसत हुई मुझे ऐसा लगा जैसे मेरी दुनिया ही ख़त्म हो गई। मैंने उसके बाद शादी न करने का फ़ैसला कर लिया, लेकिन औरत के बगैर घर एक सराय लगता था। रईशा के जाने के बाद जहाँ घर का निज़ाम धर्म भरम हुआ, वहाँ हमारा बेटा अरसल, जो कि शादी के 2 साल बाद बड़ी मन्नतों और मुरादों के बाद हमें मिला था, वो भी डिस्टर्ब हो गया। रईसा की याद को भुलाने के लिए मैंने खुद को बिजनेस में मसरूफ़ कर लिया, लेकिन उसका नुकसान ये हुआ कि अरसल मेरी मोहब्बतों से भी महरूम हो गया और इसकी महरूमी को देखते हुए मुझे मजबूरन दूसरी शादी का फ़ैसला करना पड़ा। और फिर अंकल सजाअत मुल्क, जिन्होंने बातों ही बातों में ज़रमीना का पहले कई बार ज़िक्र किया था, उनसे इस सिलसिले में बात की तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर ज़रमीना का नाम लिया। हैदर से मेरी दोस्ती बहुत गहरी तो न थी, लेकिन वो एक अच्छा दोस्त था। अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी से वो बहुत मुतमईन और मसरूर था। अपनी बीवी की खूबसूरती की अक्सर तारीफ़ करता था।
एक दो बार ज़रमीना को भी मैंने उसके साथ देखा था, सो मैंने हामी भर लिए, लेकिन कोशिश के बावजूद भी मैं अपने दिल में ज़रमीना को वो मकाम न दे सका जो कि रईसा का था। और शायद इधर ज़रमीना की भी यही हालत थी कि वो हैदर को अभी तक फरामोश न कर सकी थी। यही वजह थी कि हम कुर्बत के बावजूद बहुत फासलों पर खड़े थे। उन्होंने इतना पढ़कर गहरी सांस लेते हुए कुर्सी की पुश्त से सर टेक दिया। मंसूर, आपने कभी मुझे समझा ही नहीं, जिसने 25 साल का तवील अरसा आपके साथ गुजारा है। अगर आप उन 25 सालों में एक ज़रा सी तवज्जो भी मुझे देते तो हैदर के साथ गुजरे 2 साल मुझे कभी इतनी तकलीफ़ न देते। वो सीधी हो बैठी और सफ़ा पलट कर फिर पढ़ने लगी। शायद मर्द अपनी मोहब्बत के मामले में बहुत खुदगर्ज और कमज़र्फ होता है। यही वजह हुई कि जब ज़रमीना ने मुझसे अपनी बेटी को यहाँ लाने की बात की तो मुझे ये गवारा ना हो सका कि हैदर की कोई निशानी इस घर में आकर मेरे बेटे की हक तलफ़ी करे। हालांकि मेरा अपना ये हाल था कि मैं रईसा की निशानी में कोई शराकत बर्दाश्त न कर सकता। यही वजह थी कि मैंने भरपूर कोशिश की कि ज़रमीना दोबारा किसी बच्चे की माँ बन ना सके, और मैं इस कोशिश में कामयाब भी रहा। लेकिन मैं जब जब भी ज़रमीना की तरसती हुई सूरत देखता, खुद को शर्मिंदगी की अथाह गहराइयों में डूबता हुआ महसूस होता। और इस वक्त तो मुझे पछतावे और डसने लगे जब तनवीना जॉब के लिए मुझ तक पहुंची। वो बच्ची इतनी खूबसूरत और मासूम थी कि जिसे देखते ही बेअख्तियार मेरा प्यार से बेटी कहने को जी चाहा, क्योंकि मैं भी तो बेटी के प्यार के लिए तरसा हुआ था। और फिर उसकी जहानत से चमकती आँखों और लहजे से छलकते एतमाद से मुताशिर होकर फ़ौरन ही फ़ैसला कर लिया और फिर बाकायदा प्लानिंग के तहत उसे अरसल के असिस्टेंट मुकर्रर कर दिया। गुजरते वक्त के साथ साथ उसके अंदर छुपे जौहर नमूदार होने लगे। वो वाकई एक काबिल और ज़हीन लड़की थी। उसने बहुत जल्द खुद को इम्प्रूव कर लिया था, लेकिन अरसल हमेशा उससे खायफ ही रहता। वो तो पहले दिन से ही उसे इतनी बड़ी सीट देने के खिलाफ था, लेकिन वो मेरी तवक्कात से कहीं ज़्यादा बासलाहियत थी। और अब तो उसे देखकर मेरे दिल में नई नई ख्वाहिशें पैदा होने लगी थीं। मैं जो कि पहले उसे अपनी बीवी के पहले शौहर की औलाद की हैसियत से अपने घर में देखना नहीं चाहता था, अब उसे अपनी बहू बनाने के ख्वाब देखने लगा। इसलिए मैंने उसे और अरसल को ज़्यादा से ज़्यादा करीब आने का मौका दिया, लेकिन अरसल था कि दिन ब दिन उससे बदजन होता जा रहा था। उसकी सिर्फ़ एक ही रट थी कि उसे यहाँ से हटा दें, जबकि मैं ऐसा नहीं चाहता था। और फिर कुछ आगे तकरीबन आखिरी सफ़हात पर उन्होंने लिखा था, आखिरकार आज मैंने अरसल के अंदर छुपे खौफ को भांप लिया था। मैं बहुत खुश हूँ अपनी इस दरियाफ्त पर। हाँ, मैं जान गया हूँ कि वो अपने अंदर से खौफज़दा है, मोहब्बत के मामले में है इंतहाई बुज़दिल, लेकिन ख़ुद को बहुत मजबूत ज़ाहिर करना चाहता है। लेकिन शायद अब वो अपने अंदर उबलते मोहब्बत लावे के सामने बेबस हो चुका है। जब मैंने उसे तनवीना को अपने साथ मुल्क से बाहर ले जाने की बात की तो इस लम्हे उसकी हालत ऐसी हो गई जैसे मैं उसकी मताए हयात छीन कर ले जा रहा हूँ। हालांकि अभी ये बात कन्फर्म नहीं है कि तनवीना उसके लिए मानती भी है कि नहीं, लेकिन फिर भी वो बुखलाया सा फिरता है, जैसे मुझसे कुछ कहना चाहता हो। और अब मैंने फ़ैसला कर लिया है कि उसकी ज़िंदगी की खुशियाँ उसे सौंप दूँगा, और इस सिलसिले में बहुत जल्द ज़रमीना से बात करूँगा, और मुझे यकीन है कि वो कभी इनकार नहीं करेगी। ज़रमीना ने डायरी को बड़े सरसरी अंदाज में पढ़ा था, लेकिन आखिरी 2-3 सफ़हात तफसील से पढ़कर मुतमईन से अंदाज में कुर्सी की पुश्त से सर टेक दिया और दिल ही दिल में न जाने कौन कौन से फ़ैसले करने लगी। सामने लगे वॉल क्लॉक की सुइयां 9 बजा रही थीं। उन्होंने जल्दी जल्दी बाकी काम निपटाए और आखिर में डायरी उठाकर कमरे का तनकीदी जायज़ा लेकर दरवाज़ा बंद करके अपने कमरे में आ गई। डायरी संभाल कर उन्होंने किचन का रुख किया। वहाँ खड़े खानसामा को अरसल को जगाने के लिए भेजा और ख़ुद नाश्ता बनाने लगी।
ममा नाश्ता प्लीज़, बहुत भूख लगी है। अभी वो बर्तन ट्रे में सेट कर रही थी कि उसकी पुकार पर अंदर तक शर्शार हो गई, और जब वो नाश्ता टेबल पर लेकर आई तो वो तौलिया कुर्सी की पुश्त पर फैला रहा था। अस्सलामु अलैकुम ममा, उसने खूबसूरत अंदाज में कहा तो उन्होंने भी ममता भरे अंदाज में उसकी पेशानी चूम ली। वालेकुम अस्सलाम बेटा, जीते रहो, ज़िंदगी की ढेरों खुशियाँ तुम्हारा मुकद्दर हों, और इस किस्म की ढेरों दुआएं उसे दे डाली। जल्दी जल्दी नाश्ता ख़त्म करके वो तैयार होने चल दिए, और वो खुद फ़ोन की बजती बेल की तरफ मुतवज्जा हो गया। फ़ोन किसी ऑफिस वाले का था। फ़ोन से फारिग होकर उसने अपने तैयारी शुरू कर दी। ज़रमीना ने नाश्ता करके भी अपनी तैयारी शुरू कर दी, और इसी वक्त फ़ोन का बेल बजा। फ़ोन आपा का था। ज़री, तेरी बेटी दुश्मनों में घिर गई है, अगर उसे बचाना चाहती है तो फ़ौरन आ जा मेरे पास। और उसके फ़ौरन बाद ही राब्ता मुनक़ता हो गया। अरसल जब तैयार होकर उंगली में की रिंग घुमाता ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ तो वो बड़ी बेचैनी से टहल रही थी। अरसल, मुझे जल्दी से मेरी बेटी के पास ले चलो, वो बड़ी मुश्किल में है। उनके लहजे में न जाने क्या था, वो बेचैनी, वो बेबसी, वो हसरत, परेशानी, सब कुछ। डोरबेल देने पर जिस हस्ती ने दरवाज़ा खोला वो उसे देख कर दम बखूद रह गया था। इंतहाई बेचैनी से आगे बढ़कर माँ ने बेटी को खुद से लपटा लिया। उसने एक नज़र गेट के बाहर खड़े अरसल पर डाली और उनके दोनों हाथ झटक कर वापस पलट गई तो वो भी तेज़ तेज़ कदम उठाती उसके पीछे पीछे चली आई। लाउंज से बातों की आवाज़ें आ रही थी, लेकिन वो सीधा अपने कमरे में चली आई तो वो भी उसके पीछे ही चली आई। वीना, मेरी बच्ची, मेरी बेटी, उनके लहजे में ममता कूट कूट कर भरी थी। मत कहें मुझे इस तरह, अब मैं इन एहसासात से बाहर आ गई हूँ। उसकी आवाज़ रूंध गई। ऐसा न कहो मेरी जान, वो तड़प उठी। क्यों न कहूँ? उसने झटके से सर उठाया। क्या दिया है आपने मुझे? कितना तरसी हूँ मैं आपके मुंह से ये लफ्ज़ सुनने के लिए। कितना जी चाहता था मेरा कि आप मुझे बाहों में भरकर सीने से लगाकर प्यार करें, लेकिन आपने तो कभी नज़र उठाकर मेरी तरफ देखा भी नहीं। तो फिर आज मुझे बेटी कहने का क्या जवाज है आपके पास? वो आंसू पोंछती नफ़ी में सर हिलाती उसके करीब आ बैठी और उसे दोनों सानों से पकड़कर बेड पर बैठाकर खुद भी उसके साथ बैठ गई और उसके दोनों नर्म हाथ अपने नर्म और कमज़ोर हाथों में थाम लिया। तू क्या जाने कितना तड़पी हूँ मैं तेरे लिए। इस भरी दुनिया में तू ही तो वाहिद आसरा है मेरे जीने का। एक तू ही तो है जिससे मेरी सांसों की डोर बंधी है। मैंने तेरे बगैर ये ज़िंदगी कैसे गुजारी है ये सिर्फ मैं या मेरा खुदा जानता है। एक एक लम्हा, एक एक पल तेरी ज़िंदगी, तेरी खुशियों की दुआएं मांगी हैं मैंने खुदा से। उनके आंसू टूट टूट कर गिर रहे थे, मगर फिर भी धीरे धीरे बोलती वो उसे यकीन दिला रही थी। तो फिर क्यों किया आपने मेरे साथ ऐसा? क्यों मुझे दूसरों की गोद में डालकर लाताल्लुक हो गई? सिर्फ़ और सिर्फ तेरी खुशियों की खातिर। क्या था मेरे पास जो मैं तुझे देती? मैं जानती थी कि मैं इस भरी दुनिया का मुकाबला नहीं कर सकती, और फिर मुझे माँ की ममता देती तो बाप की सख्फत कहाँ से लाती? मैं नहीं चाहती थी कि तुम किसी भी महरूमी का शिकार हो। मैं तुम्हारी शख्सियत में भरपूर एतमाद देखना चाहती थी। लाताल्लुक इसलिए हो गई कि कहीं तुम दो किश्तियों की सवार न बन जाओ और नतीजे में ना इधर की रहो ना उधर की। तुम्हें बिखरने से बचाने के लिए मैं अपने दिल पर सब्र की भारी सील रख ली। तुम्हारे लिए तड़पती रही, मचलती रही, रातों को उठ उठ कर तुम्हें पुकारती रही, खुदा के सामने सजदे में गिरकर तेरे लिए खुशियाँ और अपने लिए सब्र मांगती रही। उनके लहजे में हसरतें गूंज रही थीं, तन्हाइयों के जख्म चीख रहे थे। वो तड़प ही तो उठी। मामा, वो कहकर उनके सीने से लगी और फूट फूट कर रो दी। काफ़ी देर तक दोनों माँ बेटी एक दूसरे में
मदगम रहीं। और फिर जब आंसुओं का तूफ़ान थमा तो उन्होंने अपना एक एक ज़ख्म खोलकर उसके सामने रख दिया। अपनी ज़िंदगी के गुजरे 25 सालों का एक एक लम्हा उसे कह सुनाया, और उसके दिल पर छाया एहसास कमतरी और महरूमी का गुब्बार आहिस्ता आहिस्ता धुलने लगा, और फिर वो एकदम ही हल्की फुल्की हो गई। मामा, मैं आपके लिए बहुत तरसी हूँ, बहुत तड़पी हूँ। आपकी दूरी को अपने दिल पर महसूस किया है। अंकल मंसूर की वफ़ात पर मेरा दिल आपके लिए खून के आंसू रोता रहा। तो फिर तुम मेरा गम बटाने क्यों ना आई? इसलिए मामा कि वो जो एक शख्स खामखाई मुझसे बदज़न था वो आपसे भी बदज़न न हो जाए और ये ना समझने लगे कि हम दोनों माँ बेटी ने मिलकर वाकई उसके गिर्द कोई जाल बुना है। कौन? अरसल? वो ना समझने वाले अंदाज में बोली और फिर एकदम चौंकी। अरे वो तो मेरे साथ आया था। वो ये कहकर उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ी। इस वक्त दरवाज़ा खुला और नाइमा अंदर चली आई। अब आप आ भी जाएं, मैं कितनी बार आप दोनों को देखकर वापस जा चुकी हूँ। लाउंज में सब लोग आपका इंतज़ार कर रहे हैं। उसके लहजे में हल्की सी कोफ्त थी। अरे हाँ बेटा, हम बस आ ही रहे हैं। वो अरसल आया था मेरे साथ? जी आंटी, वो तो बाहर से ही वापस जा रहे थे, लेकिन फिर इधर से जैन आ गया तो उन्हें अंदर ले आया, लेकिन वो थोड़ी देर बैठकर वापस चले गए। कह रहे थे उन्हें जल्दी पहुंचना है ऑफिस। वो उनके साथ चलती हुई बोली। जब वो लाउंज में दाखिल हुई तो अम्मा के साथ साथ दादो और दोनों फुप्पियाँ भी मौजूद थीं। ज़रमीना को उन्हें देखकर हैरत नहीं हुई कि तनवीना उनकी आमद का पहले ही बता चुकी थी। अस्सलामु अलैकुम। उन्होंने आगे बढ़कर सलाम किया और साथ ही मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया तो दादो ने दोनों हाथों से उनका हाथ पकड़ लिया। मैं तेरे सलाम के काबिल नहीं हूँ बेटी। मैंने बहुत जुल्म किए हैं तुम पर, बहुत ज़्यादतियाँ की हैं तुम्हारे साथ। मैं तो तुमसे माफ़ी मांगने के काबिल भी नहीं हूँ। नहीं आंटी, ऐसा न कहें। मैंने तो आपको उसी दिन माफ़ कर दिया था जब मैं दूसरी दफ़ा अपने बाप के घर से रुखसत हुई थी। उसमें आपका कोई कसूर नहीं, मेरे तो किस्मत में ही ऐसे लिखा था। ज़रमीना ने कहा तो वो तीनों माँ बेटियाँ निदामत से पानी पानी हो गईं। तुम वाकई बहुत अजीम हो। मेरे हैदर की पसंद वाकई लाजवाब थी। ये तो मेरी ही अक्ल पर पर्दे पड़े थे कि मैं तुझे समझ न पाई। और फिर दोनों फुफ्फियों ने भी बारी बारी माफ़ी मांगी, जिसको उन्होंने खुले दिल से कबूल किया। उसके बाद बहुत से गुज़श्ता वाक़यात की बातों के बाद वो लोग हाल में लौटी। ज़रमीना, मैं अपनी बच्ची के लिए बहुत तरसी हूँ। उन्होंने अपने साथ बैठी तनवीना का सर अपने साने से लगा लिया। उसके बाद बहुत से गुज़श्ता वाक़यात की बातों के बाद वो लोग हाल में लौटी। ज़रमीना, मैं अपनी बच्ची के लिए बहुत तरसी हूँ। उन्होंने अपने साथ बैठी तनवीना का सर अपने साने से लगा लिया। और अब मैं चाहती हूँ कि ये हमेशा हमेशा के लिए मेरे पास रहे। आज मैं तुझसे अपने पोते उमर के लिए तनवीना का हाथ मांगती हूँ। देखो, इनकार मत करना। उन्होंने बड़ी आस के साथ उनकी तरफ देखा। वो तो ठीक है आंटी, लेकिन उसकी ज़िंदगी के तमाम फ़ैसलों का अख्तियार खुद उसके बाद आपा के पास है, जो भी वो फ़ैसला करें। उन्होंने ये कहकर आपा की तरफ रुख मोड़ा। क्यों आपा? मैं भी तो तमाम ज़िंदगी अपनी बेटी के लिए तड़पती रही हूँ, और अगर आज मैं आपसे उसको मांगूँ तो आप इनकार तो नहीं करेंगी? उन्होंने कहा तो आपा न समझने वाले अंदाज में उसकी तरफ देखने लगी। दरअसल आपा, मैं अपने बेटे अरसल के लिए आपकी बेटी का हाथ मांग रही हूँ, इस उम्मीद के साथ कि आप इनकार नहीं करेंगी। उनकी बात पर वहाँ मौजूद हर फर्द का मुंह हैरत से खुला रह गया। और फिर चंद ही लम्हों के बाद सबके चेहरों पर रंग ही रंग बिखर गए। उनकी खुशी तो दुगनी थी। ज़री मेरी बहन, मुझे क्या इनकार हो सकता है? वीना कल भी तेरी अमानत थी मेरे पास और आज भी तेरी अमानत है। तू जब चाहे उसे ले जा।
उन्होंने ज़रमीना का हाथ थाम कर इंतहाई पुरजोश अंदाज में कहा, शुक्रिया आपा, शुक्रिया। आहा, आपा की शादी होगी, आपा दुल्हन बनेंगी, आपा की बारात आएगी। जैन नाइमा के दोनों हाथ थाम कर घूमते हुए नारे लगाने लगा। स्टॉप इट! तन्वीना की चीखती आवाज़ पर उन दोनों की ज़ुबान के साथ साथ टांगों को भी ब्रेक लग गए। उन्होंने उसकी तरफ देखा तो मुट्ठियाँ भींचे खड़ी थी और सब उसकी तरफ देख रहे थे। लेकिन मुझे इस रिश्ते से इनकार है, मुझे मंजूर नहीं है, उसने तेज़ और अटल लहजे में कहा और बाहर निकल गई। जबकि अम्मा के साथ साथ जैन और नाइमा भी हैरत और परेशान से खड़े उसे जाता देखते रह गए। अलबत्ता दादी और फुफ्फू के ताशरात मुख्तलिफ थे। आपा, आप परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा। ज़रमीना ने ज़रीना के हाथ पर हाथ रखकर मुस्कुराते हुए तसल्ली दी। कैसे ठीक हो जाएगा ज़री? ये लड़की हमेशा अपनी मनमानी करती आई है, लेकिन अब मैं उसकी एक नहीं चलने दूंगी। उनके लहजे में परेशानी के साथ साथ फैसले का अंसर भी नुमायां था। कमरे में लेटे लेटे एकदम ही घुटन का एहसास बढ़ने लगा तो वो बाहर बरामदे की सीढ़ियों में नंगे पांव ठंडे फर्श पर आन बैठी। अरसल, काश के ये तुम ना होते तो आज मैं अपनी माँ को मायूस और नामुराद ना लौटाती। आज पहली बार तो मेरी माँ ने मुझे बेटी कहा था। आज ही तो मुझे हकीकी माँ का लम्स महसूस हुआ था और आज तुम मेरी खुशियों की राह में आ गए। लेकिन खुशियाँ तो शायद अब कभी मुकद्दर ना हो। कितनी बेवकूफ़ थी मैं कि सब कुछ जानते बूझते भी सोलों से दोस्ती कर बैठी। आखिर क्या बिगाड़ा था अरसल मैंने तुम्हारा कि तुमने इस तरह मेरी जात की धज्जियाँ भी घेर दी। तुम चाहे हमेशा मुझे अपनी नफ़रत से नवाजते रहते, लेकिन इस तरह मेरे एतमाद को रेज़ा रेज़ा तो ना करते। अपनी अंदर की लगी आग से मुझे यूं जलाकर भस्म तो ना करते। या खुदा, मैं क्या करूं? उसने बेबसी से तारों भरे आसमान पर नज़र गाड़ दी, जहां अब आधी रात गुजरने के बाद आखिरी तारीखों का चांद भी नमूदार हो चुका था। इन सितारों भरे आसमान में क्या मेरी किस्मत का कोई सितारा नहीं? उसकी आंखों से आंसू टपक टपक कर गोद में गिरने लगे। ऐ मेरे परवरदिगार, आखिर ये तेरा कैसा निज़ाम है कि बावजूद इतनी नफ़रत सहने के उसकी मोहब्बत कतरा कतरा करके मेरी नस में सरायत कर गई है और अब लाख कोशिशों के बाद भी उससे नफ़रत करने में कामयाब नहीं हो सकती। क्यों अल्लाह, क्यों? निढाल सी होकर उसने सितून से सर टेक दिया और आंसू रवानी से बहने लगे। अगले दिन यूं ही निढाल और बेकीफ गुजर गए। अम्मा समेत नाइमा और जैन भी उससे नाराज़ थे, लिहाजा उसने भी खामोशी में ही आफियत जानी। लेकिन इस खामोशी में भी न जाने वो किस बात की मुंतज़िर थी कि हर आहट पर चौंकती, हर फ़ोन की हर बेल पर दौड़ती, लेकिन फिर मायूस लौट आती। और जब नाउम्मीदी ने पूरी तरह उसने अपने घेरे में ले लिया तो उसने दादो की तरफ जाने का फ़ैसला किया। वो स्टॉप पर खड़ी वैन का इंतज़ार कर रही थी जब अरसल मंसूर ने अपनी गाड़ी ऐन उसके सामने लाकर खड़ा कर दी। आओ बैठो, उसके कहने पर वो 2 कदम पीछे हटकर लाताल्लुकी से खड़ी रही तो वो गाड़ी से निकल कर करीब आया। गाड़ी में बैठो वरना उठाकर अंदर पटक सकता हूँ, उसने हल्के लेकिन मुस्तहकम लहजे में कहा तो इर्द गिर्द खड़े लोगों को देखने लगी जो उन्हें बड़ी मशकूक नज़रों से देख रहे थे। चूँकि उसके अंदाज बता रहे थे कि जो उसने कहा है उस पर अमल भी कर दिखाएगा, लिहाजा वो आहिस्ता आहिस्ता चलती गाड़ी के करीब आ गई। उसके फ्रंट डोर खोलने पर खामोशी से फ्रंट सीट पर बैठी तो उसने तमाम दरवाजे लॉक किए और सीधा वो बैठा। हाँ, तो अब सबसे पहले ये बताओ कि तुम मेरे और अपने ताल्लुक़ से शुरू से आगाह थी? शुरू से नहीं, अंकल की वफ़ात पर मालूम हुआ था। उसने उसकी तरफ देखे बगैर जवाब दिया। तो फिर भी तुम नहीं आई? मामा के बहाने ही चली आती। ताकि आप ये समझते कि आपको ट्रैप करने के लिए हम दोनों माँ बेटी ने मिलकर जाल बिछाया है।
اس کے انتہائی طنز آمیز لہجے میں کہنے پر اس نے لب بھینج لیے اور چند لمحوں بعد کچھ سوچتا ہوا گویا ہوا۔ ہاں ممکن ہے ایسا ہی ہوتا، کیونکہ میں ان دنوں ہر بات کو نیگیٹو پوائنٹ پر سوچتا تھا۔ لیکن اب تمہارے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ وہ کچھ نہیں بولی۔ سنو، انکار کیوں کیا؟ میری مرضی۔ اور رکھائی سے بولی تو وہ نچلے ہونٹ کو دانتوں تلے دبا کر گاڑی سٹارٹ کرنے لگا۔ تنوینہ حیدر، مجھے احساس ہے میں نے زیادتی کی ہے، اس کے لیے میں تم سے سوری کرنا چاہتا تھا، لیکن میرے پاس تمہارا کوئی کانٹیکٹ نمبر نہیں تھا۔ چاہتا تو ماما سے لے سکتا تھا، لیکن میں تم سے روبرو بات کرنا چاہتا تھا۔ وہ گاڑی کو مناسب رفتار سے ڈرائیو کرتا ہوا بول رہا تھا۔ مجھے یہ معلوم ہے کہ میں نے ہمیشہ تمہارے ساتھ غلط رویہ رکھا، اس کے لیے میں تم سے معذرت چاہتا ہوں۔ یقین مانو کہ میں اپنے رویے سے خود بہت شرمندہ ہوں، اور یہی وہ شرمندگی تھی جس نے اتنے دنوں تمہارے پاس آنے سے مجھے روکے رکھا، کہ نہ جانے تم مجھے معاف کرو گی کہ نہیں۔ لیکن آج جب دل نے ہمت بندھائی اور ساتھ ہی یقین دہانی بھی کرائی، تم میری محبت ہو اور محبتیں کبھی روٹھا نہیں کرتی۔ پلیز، آئی ایم سوری تنوینہ، آئی ایم سوری، کہہ کر اس نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے اس کی گود میں رکھے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھنا چاہا تو اس نے فوراً ہاتھ ہٹا لیا۔ مسٹر ارسل منصور، اس کی تنبیہی آواز ابھری۔ عورت اتنی بے وقعت نہیں کہ اس کی عزت اتنی سستی نہیں کہ جب جی چاہے اسے ذلیل کر کے رکھ دو، اور جب جی چاہے سوری کہہ کر اس پر اپنا حق سمجھو۔ اس کے لہجے میں گھراہٹ تھی کہ آخر تھی تو وہ عورت جسے اپنی انا، اپنی عزت نفس سب سے زیادہ عزیز تھی، اور آپ کہہ رہے ہیں زیادتی؟ زیادتی تو بہت چھوٹا لفظ ہے مسٹر ارسل۔ آپ نے تو ہمیشہ مجھے ذلیل کیا ہے، تحقیر کی ہے میری، آپ کی ہمیشہ تحقیق کی ہے میری۔ آپ کی ہمیشہ یہی خواہش اور کوشش رہی کہ میں آپ کا آفس چھوڑ کر چلی جاؤں، لیکن میں نہیں جا سکتی تھی کیونکہ میں بہت مجبور تھی۔ تنوینہ پلیز، میں نے کہا نا کہ مجھے احساس ہے اپنی زیادتیوں کا، اور اب میں ان کا کفارہ ادا کرنا چاہتا ہوں، لیکن اب مجھے عمر بھر کے لیے آپ کی زرخرید غلام نہیں بننا۔ اس نے اس کی بات کاٹ کر دو ٹوک انداز میں کہا تو وہ لب بھینچ گیا۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد وہ پھر سے گویا ہوا۔ تو یہ تمہارا آخری فیصلہ ہے؟ ہاں، یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ ایک دفعہ پھر سوچ لو تنوینہ حیدر، اس نے ہلکی سی آواز میں کہا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس ضد بازی میں ہم دونوں کی زندگی برباد ہو جائے۔ میری بربادی یا آبادی سے آپ کو کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے، اور رہا سوال آپ کا، تو آپ کسی بھی شریف و باکردار اور اپنی حیثیت کی لڑکی سے شادی کر کے خوش رہ سکتے ہیں۔ بکو مت، اس سخت لہجے میں بولا۔ تم یہ سب کچھ اس لیے کہہ رہی ہو کہ تم کچھ نہیں جانتی، وہ نارمل لہجے میں بولا۔ مجھے کچھ جاننے کی ضرورت بھی نہیں ہے مسٹر ارسل، وہ تیزی سے بولی۔ تنوینہ پلیز، اتنی بدگمان مت ہو مجھ سے، بات وہ نہیں ہے جو تم سمجھ رہی ہو، میں کچھ سمجھنا بھی نہیں چاہتی۔ او نو، پھر وہی مرغی کی ایک ٹانگ، اب کہ اسے غصہ ہی آ گیا تھا۔ جی تو چاہتا ہے کہ آج واقعی گاڑی کہیں دے ماروں اور اپنے ساتھ ساتھ تمہیں بھی ختم کر دوں، اس نے جھنجھلائے ہوئے انداز میں کہا۔ تو آج اپنا یہ شوق پورا بھی کر لیجیے، کیونکہ آپ کے ساتھ جی کر مرنا اور مر کے جینے سے بہتر ہے کہ انسان ایک ہی دفعہ مر جائے۔ وہ مجبور سی نظروں سے اسے دیکھنے لگا، نہ جانے اسے اتنا تنگ کرنے میں کیوں مزہ آ رہا تھا۔ وہ بھی تو ہمیشہ تنگ کرتا آیا تھا، تو اب وہ کیسے اتنی جلدی ہار مان لیتی۔ ادھر دیکھو میری طرف، اس نے اس کی کلائی پکڑ کر اپنی طرف موڑا۔ کیا اتنی نفرت کرتی ہو مجھ سے؟ اس کے لہجے میں بے پناہ افسردگی تھی۔ ہاں یا نہ، یہی جواب دو۔ اس نے ایک جھٹکے سے کلائی چھڑائی۔ نہ تو میں کسی سے نفرت کرتی ہوں اور نہ محبت، اس کے گول مول جواب پر وہ مسکرا دیا۔ تو چلو، اس کا فیصلہ بعد میں ہو جائے گا۔ جی نہیں،
شادی انسان اسی سے کرتا ہے جو ذہن و دل سے قبول ہو۔ تو کیا میں اتنا ہی برا ہوں کہ تمہارا دل مجھے قبول نہیں کر رہا؟ وہ اس کے سوال پر گڑبڑا گئی۔ میں اپنی نہیں آپ کی بات کر رہی ہوں۔ وہ ہونٹوں پر آنے والی ہلکی سی مسکراہٹ چھپانے کے لیے رخ پھیر گئی، لیکن اس کا جواب ہی تمام راز افشاں کر گیا تھا۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ بیجا کی ضد ہے۔ تنوینہ پلیز، اس ضد بازی میں پہلے ہی بہت سا قیمتی اور خوبصورت وقت ضائع کر چکا ہوں۔ اب یہ فضول کی ہٹ درمی چھوڑو اور ہاں کہہ دو۔ اور وہ بھڑک ہی تو اٹھی تھی اس کی بات پر۔ ہٹ دھرمی میں دکھا رہی ہوں یا آج تک آپ دکھاتے آئے ہیں؟ اس کے کہنے پر اس نے چونک کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ کیا مطلب؟ وہ نہ سمجھنے والے انداز میں بولا۔ اب آپ اتنے بچے نہیں ہیں کہ ہر بات کا مطلب میں ہی آپ کو بتاؤں، اس نے طنزیہ انداز میں کہا۔ یعنی کہ تمہارا مطلب ہے کہ تم جانتی تھی سب کچھ؟ میری کیفیت تم پر عیاں تھی؟ میری بے بسی سے واقف تھی تم؟ اس کے لہجے میں حیرتوں کا ٹھاٹھے مارتا سمندر تھا۔ جی ہاں، صرف میں ہی نہیں، سارا زمانہ آپ کی بے بسی پر ہنستا رہا ہے۔ آپ تو چلتا پھرتا اشتہار تھے ارسل منصور صاحب۔ اب تو آپ کو بہت اچھی طرح اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کسی بھی انسان کی حیثیت اور اہمیت پیسے سے نہیں ہوتی، بلکہ ہر انسان چاہے وہ امیر ہو یا غریب، اس کی اہمیت اپنی جگہ ایک مسلمہ حقیقت ہے۔ آپ نے ہمیشہ میرے وجود کی نفی کی، خود کو باور کرانے کے لیے بار بار مجھے غربت کا احساس دلایا، مجھے ہمیشہ میری اوقات یاد دلاتے رہے۔ وہ بولتی گئی اور وہ حیرت سے اسے تک گیا کہ اس نے اس کے کتنا اندر تک اتر کر اسے جانچا تھا، اور ایک وہ تھا کہ ہمیشہ ہر باتوں سے بے خبر ہی رہا۔ تانیہ بالکل ٹھیک کہتی تھی کہ آپ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، یہ صرف گیدڑ بھپکیاں ہیں۔ جس طرح رات کے اندھیرے میں گیدڑ اپنے اندر کے خوف کو چھپانے کے لیے چیختا چلاتا ہے، تو اس طرح آپ اپنی بے بسی کو چھپانے کے لیے میرے ساتھ ایسا سلوک کرتے رہے۔ اس کے چہرے پر ایک فاتحانہ چمک تھی۔ یوں تنوینہ حیدر، تم اس کا بس نہ چلتا تھا کہ وہ کیا کرے۔ میں ہمیشہ یہ سمجھتا رہا کہ میں تمہارے ساتھ زیادتی کرتا رہا ہوں اور تم ہمیشہ ضبط کرتی رہی ہو، لیکن نہیں، تم ضبط نہیں کر رہی تھی، بلکہ سب کے ساتھ مل کر میرا مذاق اڑاتی تھی اور مجھے احساس ہی نہ ہوا۔ میں سچ مچ چلتا پھرتا اشتہار بن گیا تھا، تمہاری محبت کا بورڈ منہ پر سجائے پھرتا رہا۔ کیا میں واقعی محبت کے معاملے میں اتنا کمزور اور بزدل ہوں اور تم اتنی مضبوط کہ اپنے جذبات و احساسات کی ہوا تک نہ لگنے دی، یا پھر میں ہی اتنا بے خبر رہا؟ ارسل صاحب، عورت بظاہر بہت کمزور سہی، لیکن اندر سے بہت مضبوط ہے، اور وہ ہر اس نظر کو پہچانتی ہے جو اس پر اٹھتی ہے کہ وہ کس انداز میں اٹھتی ہے، لیکن جہاں انا و عزت کا سوال آ جائے، وہاں وہ اپنی انا برقرار رکھنے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیتی ہے۔ اور عورت اتنی کم مایہ نہیں کہ وہ اپنے جذبات کی تشہیر سر عام کرتی پھرے۔ وہ بولنے پر آئی تو بولتی ہی چلی گئی۔ اس کی باتیں سن کر ارسل کے تنے ہوئے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ تنوینہ حیدر، تم نے واقعی مجھے پاگل بنا دیا ہے۔ بنے بنائے کو پاگل بنانے کی ضرورت نہیں ہوتی مسٹر ارسل، اس نے عجب بے نیازی سے کہا تو اس خون خوار نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ جی تو چاہتا ہے کہ تمہیں سوٹ کر دوں۔ شوق سے اس نے کندھے اچکائے۔ اس نے کچھ اس انداز سے کہا کہ وہ کھلکھلا کر ہنس دی، اور بغور اسے دیکھے گیا کہ اسے اس طرح ہنستے ہوئے اس نے پہلی بار دیکھا تھا۔ اس کے اس طرح دیکھنے پر اس کی ہنسی کو بریک لگ گئے۔ کیوں، کیا ہوا؟ کچھ نہیں، اس نے اپنے چہرے پر بکھرتے رنگوں کو چھپانے کے لیے رخ پھیر لیا، اور اس کا ایک خوبصورت انداز اسے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ تنوینہ، اب چاہے تو ہاں کہو یا نہ کہو، چاہے مجھے تمہیں اغوا بھی کرنا پڑے، لیکن اب میں تمہارے جملہ حقوق اپنے نام کروا کے ہی رہوں گا۔ ہاں، ایسی راہ میں پڑی ہوئی چیز ہوں میں راہ میں پڑی چیزوں پر نہیں ڈالتا، ایسی لا علم بھی نہیں۔
تنوینہ، کیا تم میری تمام کوتاہیوں کے باوجود میری محبت کو قبول کرو گی؟ اس نے کہتے ہوئے بے یقینی سے ہاتھ کو بڑھایا۔ محبت قبول نہیں کی جاتی ارسل، یہ تو وہ ہے جو خود بخود احساس کے دریچوں کو کھولتی چلی جاتی ہیں۔ اس نے اس کے مضبوط ہاتھ پر اپنا نرم و نازک ہاتھ رکھ دیا، جسے اس نے مضبوطی سے تھام لیا۔ تھینک یو تنوینہ، تم نے مجھے نئی زندگی کی نوید سنائی ہے، اس نے اس کی مسکراتی نگاہوں میں دیکھتے ہوئے کہا، جہاں اسے اپنی خوشیوں کا سورج طلوع ہوتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ آپ کو یہ ناول کیسی لگی؟ اپنی رائے مجھے ضرور دیں۔ اب پھر آتے ہیں نیکسٹ نئے ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔